क्योंकि ये क्रैश होने की तरफ जा रही है। हमें भी मौका दें ताकि हम उसको बताएं कि मिर्जा कादियानी ने खुद अपनी किताब के अंदर ये बात लिखी हुई है कि जनाब उसकी बीवी जो है ना नुसरत जहां साहिबा। ठहर जे अबू बकर भी ठहर जे यार, वो उसको वड़ाइच साहब उसको शेयर करें कॉल उनको यार, वड़ाइच साहब कॉल करें, बोले आ जाइए आए जरा शेयर करें। मैं ये फॉर द रिकॉर्ड ये बात आ जाए कि मैंने 11:48 AM मेरा टाइम और 11:51 AM मेरा टाइम, ये मैंने अवैस साहब को दूसरे फोन से व्हाट्सएप से कॉल करके उनको वापस लाने की अपनी तरफ से मैं कर रहा था। मेरी तवज्जो उधर थी कि अवैस को वापस लाऊं कि सिचुएशन भगोड़े की फटी क्यों है। जब अभी मैं शुरू हुआ हूं इस भगोड़े की फटी क्यों है माइक क्यों। अब मैं उनको कॉल करके वड़ाइच साहब एक मिनट माजरत। सबसे पहली बात ये है वड़ाइच साहब कि जब आप लोग गुफ्तगू करवाने के लिए दो बंदे मौजूद हैं ना, तो फिर आपका काम है कि आप फिर गुफ्तगू करवाएं। फिर एक बंदा पीछे चला जाए और दूसरा उसको लेने चला जाए, और यहाँ पे हज़रत आयशा की गुस्ताखी होती रहे, कोई बंदा भौंकता रहे हज़रत आयशा के ऊपर। तो ये जो अगर उसको फिर जवाब दिया जाए, फिर आप कहें जी हमने तो ब्राड गिरा दी थी क्योंकि यहाँ पे तलखी होने लगी थी। तो साहब हज़रत आयशा के ज़िम्मन में तो सीकर साहब जो मौजूद हैं उन्होंने जवाब दे दिया ना, और जो बंदा मौजूद नहीं, फिर ब्राड क्यों गिराई फिर ब्राड क्यों फेंकी गई जाहिद भाई, इसलिए उसने बकवास कर ली थी, फिर हजरत वो फिर सीकर को जवाब जाहिद देने भाई वो देते ना। माइक अनम्यूट करके वो भी शुरू हो गए थे, तो बदमज़गी की वजह से ही मैंने गिराई है यार वैस हम नीचे बैठे हैं ना, हम नीचे बैठे हैं तो मुझे उठा लेता, मैं ये डिबेट करवा देता और देखना कैसा मजेदार काम होता। बुलाओ उसको खुसरे को। चलो यार बाकी भाइयों बात सुनो, बाकी बातें बाद की हैं। वड़ाइच साहब उसको के भगोड़े को वापस आए। अफजल भाई कॉल को लाउड पे ना ले यार, ऐसे ना करें, ये बदइखलाकी होती है। आप मैं पहले इन्फॉर्म करता हूँ मेरे भाई, बदइखलाकी नहीं, मैं इन्फॉर्म करता हूँ पहले, मैं बोलने नहीं देता। वैस भाई थोड़ा जिहा तोला रखिया करो, एडा कोई वड़ाइच साहब केड़ा घर दी गल्लां पूछन लगे। नहीं ठीक है, वैसे भी मैं पहले इन्फॉर्म करता हूँ। यार भाग गया, मैनू पता सी यही होना है। मैं जितनी कोशिश कर रही यार छोड़े इस चीज को, अभी छोड़ दे इस चीज को, उसको जड़ा अपने नबी ने झूठा कह के निकल गया। नहीं वो सीकर भाई देखें, ये तो यार ज्यादती है ना कि एक तो उनको हम इतना प्रोटोकॉल दें कि नीचे कमेंट ही म्यूट है, कमेंट बंद कर दिए। वाह अभी वाह यार, हम कमेंट बंद नहीं होने चाहिए थे, चल जो भी है जैसे भी है, लेकिन उसको बुलाओ भगोड़े को, जवाब ले यार। हमारे जब वहाँ पे हमारे लोग वहाँ पे जाते हैं तो वो लाइव से भी मैं मैसेज नशर कर दूं, क्योंकि लोग सुन रहे होते हैं। शेख हादी साहब, मैं आपको कॉल कर रहा हूँ व्हाट्सएप पे, आप कॉल उठाएं और जो पेंडिंग मैटर यहाँ पे इस ब्राड पे चल रहा था उसको रीस्टार्ट करें, इसको आज हम रिजॉल्व करें प्लीज। अच्छा यार, मैं अब आप लोग यार बात कर ले, मेरे मेहमान आए हैं प्लीज, मैं बिजी हूँ। जो भी है ठीक है, नो सारे के सारे मॉडरेटर हैं, तो मुझे माफी दे दें बस। नो प्रॉब्लम यार, अवैस के ऊपर कोई ना बात करे, चले जो हो गया, उसको खुसरे को बुलाएं। नहीं अबू बकर भाई गल वेखो ना कि ये दो बंदे साडे जेडे ने ओ ब्राड जेडी है होल्ड कर रहे ने, एक बंदा पीछे चला गया, दूजा ओनू बुलाण चला गया। को नहीं जैद भाई, को नहीं, छोटा है यार, गलती होगी, नो प्रॉब्लम। अच्छा पाकिस्तान भाई आप हैं यहाँ पे, शेख हादी साहब को आप राब्ता करें, उन्हें कहें कि ये कम से कम कॉल तो आंसर करें ना यार। ਬਰਾਡਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭੱਜ ਕੇ ਪਿੱਛਾ ਕਰਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਂਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਨੀ ਆਉਂਦੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਜੇ ਤੂੰ ਗੱਲ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਜੀ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਯਾਰ ਆਨਸਰ ਤੇ ਕਰੋ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਰਾਡ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਫॉर द रैकेट ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬਰਾਡ ਦੇ ਉੱਤੇ। अच्छा शेख साहब बदमज़गी हो गई है, ब्राड क्रैश कर दी, जैसे कि शुरू में डिस्क्लेमर अवैस साहब ने दे दिया था, उसको रीस्टार्ट कर दिया गया है। मीर साहब को वापस लाएं ताकि इस बात को आज कंक्लूड कर दिया जाए। आ जाए। नहीं वो जो पता क्या है, वो अगर आपने आना है तो ब्रॉड पर आ जाए। वो जो हम बात आपको करना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, वो लोगों ने पहले ही समझ ली है बात। दूसरा मसला ये है कि ये जो बात की गई है ना, ये हवाला पढ़कर बताया है इनकी बुजुर्गों की किताबों से, और वो अब लोगों को दिखाने लगे हैं किताब का हवाला, जो बात की गई है वो आप सुने पहले, तो फिर उसके अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या कहने, जबरदस्त, ठीक हो गया। अच्छा उसको क्या रेपिटेशन ना इधर आके कर ले।
हाँ इधर आ जाए ना भाई, इधर बुलाए हाँ, ये भगोड़ा। स्क्रिप्ट ना पढ़े और प्रोपेगेट ना करे चीज़ों को। या इधर आ जाए या होस्ट टू होस्ट शुरू कर ले। ये बहाना भी टूट गया अब कि जी फलां गुस्ताख है तो उससे बात नहीं करनी, फलां ऐसा है तो उससे बात नहीं करनी। ये भी बहाना टूट गया। और ये बहाना भी फ्लॉप हो गया कि जी हम फलां की ब्रॉड पे नहीं जा सकते, आप फलां की नहीं जा सकते। बैठा हुआ था ना इधर चौंकड़ी मार के बैठा हुआ था, बिल्कुल ठीक है जी। तो सिंपल बात ये है कि बराह करम इधर आ जाएं, जहां बात टूटी है वहां आके बात शुरू करें। अल्लाह खैर सल्ला, ठीक है, नंबर 1। दूसरा ऑप्शन ये निकलता है, वैसे तो उसूली तौर पर ये दूसरा ऑप्शन ये निकलता है होस्ट टू होस्ट आ जाए, ठीक है ना। ये ऑप्शन अगर इसमें हिम्मत पैदा हो गई है बाहर निकलने की, तो फिर हिम्मत थोड़ी सी पसली अपनी मजीद तगड़ी करे बात सुनने की। सिर्फ ये हाँ, चीखें क्यों मारी हैं फिर भाई, सुन बात। ये नहीं ये ज्यादती है। और ठीक है, जो भी बात हुई दोनों तरफ से हम उसको स्किप कर रहे हैं। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि वो अब आ जाए। ब्रॉड गिरी नहीं गिरी, कैसे कंट्रोल, क्या नहीं होना, इस पे मुसलमान दोस्त हमारे गिला शिकवा अच्छा ना करें, अवैध साहब, ठीक है। अवैध साहब, वो शेख हादी का बार बार इसरार यही है कि मैं उधर जाऊं, मैं उनकी ब्राड पे जाके यही पैगाम, वो पैगाम नहीं पहुंचाना चाह रहे शेख साहब जो हैं। नहीं पैगाम उधर जाके क्या देना है बड़ाइट साहब, नहीं, ये देखिए बड़ाइट साहब नहीं बात ये जाएं, है। बड़ाइट साहब नहीं, तकल्लुफ ना करें। हाँ, पैगाम इतना ही देना है कि होस्ट टू बड़ाइट होस्ट साहब वो मैं कनेक्ट आपको कर ले आपके साथ। नहीं छोड़ अभी दें, पैगाम चला गया। आपको क्या लगता है पैगाम जा नहीं रहा? अगर उनका पैगाम यहाँ आ गया है, आपको क्या लगता है ये ब्रॉड वहां नहीं पहुंच रही होगी? बड़ाइट चले साहब फॉर छोड़ द दें। रैकेट शेख हादी इतना साहब, मैंने इतनी आपको व्हाट्सएप के ऊपर भी हाँ, नहीं जी, नहीं आपका मैंने पैगाम व्हाट्सएप के चला ऊपर गया। भी जो पैगाम दिया है कि आप होस्ट टू होस्ट कनेक्ट कर लें अवैध साहब की ब्राड के साथ, या आप ब्राड के ऊपर वापस मीर सलीम साहब आ जाएं और इस किजिए को हम निपटा दें। हमारी तरफ से ये क्लियर कट आपको ये पैगाम है, और चल, जो सुन गुड। रहे हैं शेख साहब तक यार पहुंचा एक दिया सेकंड मौका दीजिएगा जरा बड़ाइट साहब, मौका दीजिएगा। एक मिनट एक सीकर मिनट भाई मौका आप बात कर लीजिएगा। मैं सिर्फ इतना बता दूं कि बड़ाइच साहब इतनी हमें मतलब हमने जहाँ तक कोशिश करनी थी ना गुफ्तगू कराने की, वो हमने की है। हम किसी की मिन्नत समाजत नहीं करेंगे। जिन्हें आना है आके गल करनी है कर लवे। मिर्ज़ा कादियानी साहब नूं सच्चा होना साबित करना है, साढ़े ढिड 'च कोई पीड़ नहीं। हम वही हवाला यहाँ पे रखेंगे, लोगों को बताएंगे कि मिर्ज़ा साहब ने झूठ बोलिया, और हम यहाँ पे डंके की चोट पे लोगों को बताएंगे। उन्होंने ढिड 'च पीड़ ना, उन्होंने मिर्ज़ा साहब नूं सच्चा साबित करना है। सानू उत्थे बह के झूठा कहते रहन, हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि उनकी जाके हम मिन्नत समाजत करें, उनकी ब्राड पे जाके नहीं जी तुसी आओ तो आके गल करो। दूसरी बात ये है जी, कि डन हो आज के बाद सीकर को ये गुस्ताख ना कहें कोई मर्दई मरजोटे जितने फराडी इधर घूमते फिरते हैं, आवारागर्दी कर रहे हैं और वो टाउन टाउन करते हैं, ये कोई भी इनको गुस्ताख ना कहे सीकर को। क्योंकि तुम्हारा पापू डिबेटर अपनी तरफ से जो चैंपियन है, तुम्हारा छोड़ा हुआ मुल्हिद आवारा, वो इधर आके इसके साथ गुफ्तगू कर गया हमारे भाई के साथ। तो फिर ये बहाना नहीं अब चलेगा कि जी फलां गुस्ताख है इसलिए उसके साथ बात नहीं होती, उसने मिर्जा छाप के साथ झींगा लाला हुर कर दिया था इसलिए उसके साथ बात नहीं हो सकती। ये ड्रामा नहीं अब चलेगा, ये तो क्लियर हो गया ना। दूसरी बात मैं ये करके मैं चाहूंगा दीगर भाई उस पर बात करें। वड़ाइच साहब देखें, सबको पता है आप बहुत लाउड हैं वड़ाइच साहब, आप कोई ऐसी आपकी आवाज नहीं है जो पहुंचाने के लिए आपको पीछे भागना पड़े और हाथ पकड़ना पड़े और रुकवाना पड़े, बै जो तेरे मुंह तक करो, अच्छा रुको तो सही। अफजल वड़ाइच साहब, आपका कद काठ आवाज का इससे बहुत ऊंचा है। आप यहाँ आप लेके आए हो ना, कैसे आया वो? तुसी लेके आए हो, ओ नहीं निकलता सी। हाँ ना वो उस रात पैदा हुआ है जिस रात कोई मर्द पैदा होता हो। सलीम मीर उस रात पैदा नहीं हुआ। हकीकत यह है कि आप उसको निकाल कर लेके आए हो ना, तो आपकी आवाज पहुंच जाती है। लिहाजा किसी किस्म की कोई डेस्परेशन, किसी किस्म की कोई जो है ना वो इस तरह का हमें शो करने की जरूरत नहीं है कि जना वो आप जो भी भुगतना से उन भुगत ना। ये तो चलो ब्रॉड गई जैसे भी गई, वरना चाहिए तो यह था उसूली तौर पर कि भुगतता, मसल आजमाने देते दोनों को जिधर तक बात जाती। 2 मिनट के अंदर मैं मुंह पर हाथ फेर कर कहता हूं उसका मुल्हिद नंगा होके, उसका मुल्हिद, मैं 2 मिनट में मुल्हिद नंगा होके उसका पब्लिक में ना आता। ओ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसने नंगी गालियां देनी थी, यहां नंगी गालियां 2 मिनट में। क्यों भागता है वो? क्योंकि उसको पता है 2 मिनट लगेंगे उसका मुल्हिद बाहर आ जाएगा 2 मिनट में। कादियानी खुद उसको जूते मार के कहेंगे तू मिर्जा साहब की सच्चाई करन गया से, तू ते कादियानियत दा पठा बा के आ गया, तू जमात ही रोड देती है। ये चीज है। खैर
میں حقیقت یہ ہے کہ بیک گراؤنڈ سے سن رہا تھا اور ساتھ میں مطالعہ، کیونکہ میرا اپنا پروگرام تھوڑی دیر میں چلنے والا ہے، آئی گیس ود ان 30 منٹس، میں نے خاموشی سنتے رہنا تھا، مگر حقیقت یہ ہے ایک چیز تو کھل کر سامنے آ گئی الحمدللہ، اور وہ سیکر کو اللہ تعالیٰ نے کریڈٹ دیا، وہ یہ چیز ہے ان کا بڑے سے بڑا فنیر مرزا غلام احمد قادیانی کی صداقت کو ثابت نہیں کر سکتا۔ ایک منطقی مغالطہ، وٹ اباؤٹزم، دیٹس اٹ۔ انہوں کی کہندے ہو، اچھا انہوں نے کچھ نہیں کہندے، پھر انہوں بھی کچھ نہ کہو، یہ کس طرح کی جسٹیفیکیشن ہے؟ بہت شکریہ جی۔ عامر بھائی یہاں پہ ہوا پتہ کیا ہے، وہ کسی بندے نے پوچھا نا اپنے بیٹے سے کہ تیرا اج رزلٹ سی تیرا کی بنیا، کہنا جی چوہدری صاحب دا منڈا فیل ہے۔ انہیں پھر پوچھا تیرا کی بنیا ہے، کہنا جی وہ فلانے نمبردار دا بھی منڈا فیل ہو گیا۔ انہوں نے کہا تیرا کی بنیا ہے، کہنا جی ہیڈ ماسٹر صاحب دا بھی منڈا فیل ہو گیا۔ انہیں 5ویں باری پوچھا میں تیرا پوچھنا تیرا کی بنیا ہے، کہنا میں بھی فیل ہاں۔ میر سلیم یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا رہا یہاں پہ کہ مرزا قادیانی صاحب نے بائبل کے اوپر جھوٹ اس لیے بولے ہیں کہ رحمت اللہ کرانوی صاحب نے یہ بات لکھی ہوئی تھی، لہذا مرزا غلام احمد قادیانی کو بھی اختیار حاصل ہے کہ مرزا قادیانی کا جو دل کرے وہ لکھ دے۔ حالانکہ سیکر نے جو مرزا قادیانی کی بات پیش کی ہے، مرزا قادیانی کا دعویٰ پیش کیا ہے کہ مرزا صاحب نے کہا ہے کہ میں جو کچھ کیا ہے میں بائبل جو پڑھ کے لکھا ہے، میں نے بائبل کی عبارات کوٹ کی ہیں۔ مرزا قادیانی کا دعویٰ موجود ہے، تو جب اس کا دعویٰ موجود ہے تو پھر میر سلیم صاحب آپ نے مرزا قادیانی صاحب کا وہ دعویٰ سچا ثابت کرنا ہے۔ آپ نے رحمت اللہ کرانوی صاحب کو جھوٹا نہیں ثابت کرنا، آپ نے اپنے مسیح موعود کو سچا ثابت کرنا ہے۔ تو یہاں پہ تو میں جتنا معاملہ مجھے نظر آیا وہ یہی نظر آیا کہ فلانے دا منڈا فیل ہے، فلانے دا منڈا فیل ہے، فلانے دا منڈا فیل ہے، اسی واسطے مراسیاں دا بھی فیل ہے۔ اچھا یہاں پہ نا ایک بات اور قابل غور ہے، عامر حق بھائی آپ بھی ذرا یہ میری بات ذرا سنیے گا، چھوٹی سی بات ہے کہ یہ پرسوں اوپن آئیز اور کائنڈ ہارٹڈ یہ گئے ہوئے تھے میاں کی براڈ پہ، اور وہاں پہ یہی حوالہ رکھا ہوا تھا اور ان سے جواب لینے کی کوشش کی تھی۔ وہ جواب بہرحال جو بھی انہوں نے دیا وہ تو آپ کو پتہ ہی کیا جواب دیا ہوگا۔ بہرحال انہوں نے وہاں پہ ایک بات کی ہے کمالات نے، اس نے کہا ہے کہ یہ الزامی جواب جو ہے نا یہ دینا قرآن سے ثابت ہے، یہ اس کی بات میرے پاس ریکارڈڈ ہے کہ الزامی جواب دینا قرآن سے ثابت ہے۔ اب ہمارا یہاں پہ مدعا یہ ہے کہ جو کرانوی رحمۃ اللہ علیہ نے جو باتیں لکھی ہوئی ہیں وہ تورات یا انجیل کے حوالے سے لکھی ہوئی ہیں، اور مرزا قادیانی نے جو بات کی ہوئی ہے حالانکہ اس کا اپنا دعویٰ ہے کہ میری یہ کوئی بھی بات جو عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں سخت الفاظ ہیں یہ انجیل اور تورات کے حوالے سے ہی لکھی ہیں، اور ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہرگز نہیں، مرزا قادیانی نے جھوٹ بولا ہے اور اس نے یہ اپنا گند جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر نکالا ہوا ہے اور گالیاں دی ہوئی ہیں اور توہین کی ہوئی ہے، اور اپنا اس نے ایک نتیجہ نکال کے عیسیٰ علیہ السلام پہ بہتان لگائے ہوئے ہیں۔ ایسی کوئی بات تورات یا انجیل میں نہیں لکھی ہوئی، یہ ہمارا دعویٰ ہے، اور آج بھی یہی بات ہو رہی تھی اور میر سلیم یہاں پہ وہ بات ثابت نہیں کر کے جا سکا اور بھاگ گیا خسرا حضرت عائشہ پہ بھونک کے۔ یہ ہے وہ اصل بات جی۔ نہیں ابھی بات یہ ہے کہ ابھی تو چھوٹا سا میں نے حوالے کم از کم تقریباً 38 حوالہ جات ہیں جس میں سے میں یہ ثابت کروں گا کہ مرزا غلام احمد صاحب نے ایک فحاشہ عورت کے ساتھ جو ہے بدفعلی کی ہے۔ اس کو کے پیروں پہ بات ڈالے واپس آئے، یہ حوالے تیار ہی تیرے لیے کیے میں نے، مجھے پتا تھا تو ادھر بکواس کرے گا، بھاگا کیوں ہے خسرے؟ تو نے مائک کیوں کھولا بیچ میں؟ تو نے مائک کیوں کھولا اور تجھے میرے 3 منٹ کے اتنا ڈر کیوں تھا؟ تجھے پتا تھا آگے سے تجھے آنے کیا والی ہے، تجھے اس لیے ڈر تھا 3 منٹ کا؟ یعنی یار ظلم کیا۔ میں ایک چیز یہاں کہتا چلوں یار، ایکو ہو رہی ہے ذرا بھائی مائک۔ جی جی اچھا سکر بھائی ایک چیز کہتا چلوں، یہ اگر یہ کہے نا کہ مائک اس نے اس لیے کھولا ہے کہ مرزا صاحب کے متعلق سخت، حقیقت یہ ہے کہ جس مدعے کو ڈسکس کیا جا رہا تھا اس تناظر میں اس نے کیا کچھ نہیں کہا۔ آپ نے مائک اوپن کیا، اس نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، حضرت مریم سلام اللہ علیہا کے حوالے سے کیا جملے بولے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے اس نے جملے، یعنی وہاں اگر اس کو معترض عبارت کے اوپر کوئی اعتراض والی جو عبارت ہے اس پر کوئی ہے، وہاں جو جملے جو اس نے جملے دہرائے، لفظ دہرا کر چت کر ان جملوں کو بولا۔ کسی نے مائک ان میوٹ کیا، کہا کہ یہ تمہارا طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے، غلط ہے، یہ تم صحیح نہیں کر رہے۔ پتہ کیوں؟ کیونکہ مدعا یہ ڈسکس ہو رہا ہے، حد الوسع کوشش کی جائے گی کہ الفاظ کا چناؤ اخلاق کے دائرہ کار میں رہے، انبیاء کا ذکر ہے، ظاہری بات ہے۔ کسی بھی تنازع آپ اندازہ کریں کہ جیسے ہی سیکر ہمارے بھائی نے کہا کہ
کہ اگر میں اس کو پلٹا کر یہ جملہ کہوں تو آپ کو اچھا لگے گا نہ کہیں تو پاٹ گیا، پڑ گئی. یعنی الزامی، یہ تو سارا مقدمہ تو سیکر جیت گیا. اگر یہ کہے کہ جی سیکر نے سخت بات کر دی اور گستاخی کر دی، تو یہی تو سیکر کہہ رہا ہے، اس نے بھی تو الزامی جواب میں کہی ہے. اس کا مطلب ہے الزامی جواب میں یہ بات کہنا ٹھیک نہیں ہے، تو پڑ گیا تیرا مقدمہ سارا، پڑ گیا. تمہارا اس مقدمے پر سیکر کی بات پر مائک کھول کر شور ڈالنا یہ سیکر کی جیت ہے، یہ اس مقدمے کی جیت ہے کہ الزامی جواب گستاخی سے بالا تر نہیں ہو سکتا. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ الزامی جواب میں ہم نے کہہ دیا جو بھی بول دیا آگے بڑھنے دو، یہ چیز نہیں ہو سکتی. تو یہ تو میرے خیال سے سیکر نے ایک تیر سے دو شکار کر دی ہیں. اس نے مرزا صاحب کا بھی منجا ٹائٹ کر دیا ہے اور سلیم میر کا جو مکروہ چہرہ ہے اس کو بھی بے نقاب کر کے پبلک کے اندر رکھ دیا، ورنہ تو اپنی باری کی گل کرتا. تو میرے خیال سے بڑا زبردست. اچھا ایک اور چیز میں یہاں کہوں، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ سلیم میر آیا اور جناب اس نے بڑا یہ وہ فلانا کر دیا. کیا بک بک اس نے کی؟ میں نے سنا، اس کو سن رہا تھا میں، اس کو ایسے ہی وہی اسکرپٹ رٹی رٹائی انہیں انج کہہ دیتا، انہیں کہا بھائی مرزا صاحب کی طاقت پہ بات چلے، یہ تو چھوڑے نا، یہ تو ہم بھی ریپیٹیشن نہ ہو. میں ایک نقطہ رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ، یہاں اتنے لوگ بیٹھے ہیں سن رہے ہیں، مجھے کوئی بتا سکتا ہے کہ ہم میں سے کسی ایک کو، جو ہمارے سپیکرز ہیں، ڈیبیٹرز ہیں، چلے مجھے ایکسکلوڈ بھی کر دیں، مجھے کر دیں، نہ میں 3 میں نہ 13 میں، ٹھیک ہے نا، میں خود یہ مانتا ہوں کہ میں تو میرے پاس ان کو تب لایا کرے جب پوسٹ مارٹم کروانا ہو، ٹھیک ہے، انٹلیکچولی. تو ہمارے وہ ڈیبیٹرز جو فعال ہیں ڈیبیٹس میں اور انگیج کر رہے ہیں ان کے ساتھ انٹریکٹیو سیشن میں، مجھے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیں ہمارے کون سے مین سٹریم ڈیبیٹرز کو یہ اس طریقے سے براڈ پہ لے کے موقع دیں گے بات کرنے کا؟ جب کبھی بتائیں، فلاں گالی باز ہے، فلاں گستاخ ہے، فلاں گل نہیں کرنی، فلاں ہو گئی ہے، فلاں طے نہیں، فلاں انج نہیں، فلاں یہ نہیں. مجھے بتائیں کون سا آپ کا مین سٹریم ڈیبیٹر ہے جس کو یہ سٹیج پہ لے کے بات کر سکتے ہیں ایسے؟ نیم اٹ. کس کے ساتھ بات کر سکتے ہیں اس طرح، جس طرح اس کو موقع دیا جا رہا تھا، جس طرح اس کو اظہار کرنے کا موقع دیا جا رہا تھا، ایسے مسلمان کو وہاں پہ اظہار کرنے کا موقع دیا جائے؟ نیور ایور. تو یہاں سے احمدیوں اور قادیانیوں کو یہاں سیکھنے کا ایک موقع یہ ملتا ہے کہ الحمدللہ ہم ڈیبیٹ کرنے کے قائل ہیں، ڈیبیٹ کروا سکتے ہیں اور کرتے ہیں. ہمارے بھائی نے تو براڈ ہی پھینک دی، اس سے بڑی وہ بات ہو سکتی ہے؟ ہمارے بھائی نے اپنے دوستوں، اپنے بھائیوں کی جو ہے وہ الزام اور شاید ناراضگی مول لے لی، مگر اس نے براڈ گرا دی. اس کو پتا چل گیا میرے ہاتھ سے چیز نکلی، اس نے براڈ گرا دی. یہ ہے ہمارے لوگوں کا معیار. آپ لوگ نہیں. میں دیکھتا کہ کیسے دونوں کو اتارا جاتا یا دونوں کو سائڈ پہ کیا جاتا. ادھر جو مسلمانوں کے ساتھ ہونا تھا وہ سب کو پتا ہے. خیر یہ صورتحال ہے جی. دو چھڑ دیو، ایک کال نہیں چکدا اینو، میں ہوں تواڈے سامنے کال کراں میں زاہد بھائی، ایک کال نہیں چکدا سلیم جی. عامر بھائی نہیں اٹھائے گا. زاہد بھائی موقع اچھا دیجیے گا. دیکھیے عامر بھائی بات بتا کہ ایک منٹ سکر بھائی میں دیتا ہوں موقع، میں اپنا نا تھوڑا سا وہ ان کو بتا دوں. اچھا اویس، میں یہاں پہ افضل ورائد صاحب بھی، میں یہاں پہ موجود تھا اوپر کال کے اوپر جب وہ مجھے پرسنل اٹیک کر رہا تھا، یا میرا نام لے کے اس نے کوئی بکواس کی، میں کال کے اوپر تھا، یا میرا کوئی کامنٹ آپ لوگ نیچے ثابت کر سکتے ہیں کہ میں نے کوئی کامنٹ ایسا کیا ہو جس کی بنیاد پہ وہ مجھے پرسنل اٹیک کر رہا تھا؟ میری کیوں تکلیف ہے اتنی؟ یہ ہر جگہ پہ میرا نام لیتا ہے، میں کسی بھی براڈ کے اوپر یہ بیٹھا ہو اوپر، میں نیچے سے گزر جاؤں تو اس کو ایسا کیوں محسوس ہوتا ہے کہ انہوں نے گھر جوائی آ گیا؟ مطلب کیوں اتنی جلدی یہ میرا نام لیتا ہے اور مجھے پرسنل اٹیک کرتا ہے؟ سارا دن ٹیکسیاں چلانے والے یہ جو ہے نا جرمن ٹیکسی گروپ، جس کو پتر تو کہہ رہا تھا نا پمپ تے کام کردا ہے، تواڈے ورگے جو ٹیکسیاں چلان والے نا پتر جدوں مہینے بعد چندہ دیندے ہو نا، تے چندہ دین تو بعد اگلے دیہڑے تہاڈی جیب 'چ فیول ٹینک فل کران دے پیسے نہیں ہوندے، انہاں پمپاں والے دے گوڈے پھڑدے ہو جا کے، منتاں کر کے اتھوں جا کے فیول دیاں ٹینکیاں فل کراندے ہو. جنی کو اوقات ہوے نا انی گل کری دی ہے. بھئی اج کل تے ویسے بھی پاکستان دے وچ پٹرول پمپ والے نہ پنگا نہ لیا جے، بڑیاں چنڈا پین گیاں تہاڈا. ہاں اج کل تے ویسے حالات بڑے خراب جے. اچھا میں اس میں عامر بھائی ذرا ایک چیز ایڈ کر دوں بھائیو، مجھے 1 منٹ کا موقع جی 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 ایک چیز ایڈ کر دوں. نیچے وہ 2 شرلیاں بیچاری آئی ہیں، میر شلیم نے گل میں گھش کے مالا. اچھا جی، میر شلیم پہلے اپنی براڈ پہ بیٹھ کر مرزا صاحب کو آج تک سچا ثابت نہیں کر سکا، آج میر شلیم آ کر گھر میں کسی کے آ کے مرزا صاحب کو جھوٹا کر کے چلا گیا. اوے بے غیرتو، بے شرمو،
کوئی ایک حلال کا پیدا نہیں کیا جو مرزا غلام احمد کو سچا ثابت کر دے. لکھ دی لعنت ہے پوری جماعت کے اوپر تمہاری. پا دیو اے بھی میرے تے پا دیو نہیں خدا کی قسم یہ اویس تینوں لوے مولا تو نے براڈ کیوں پھینکی؟ ذرا 2 منٹ اس کی جو چیخیں نکلنی تھی. آج تو دیکھتا تو صحیح اس کے ساتھ ہوتی کیا ہے. اس کو چرب زبانی کا بڑا زوم ہے نا اپنا، اور زوم ہے چرب زبانی کا. تو آج دیکھتا تو صحیح اس کے ساتھ ہوتی کیا ہے. مرزا 2 لیروں میں کر کے میں نے اس کے گلے میں ٹانگ کے بھیجنا تھا آج. یار براڈ کیوں پھینکی؟ زیادتی کی ہے نا، براڈ نہیں پھینکنی چاہیے تھی. یا پھر معاملہ عمر بھائی ایک منٹ یا پھر معاملہ لگانا نہیں تھا. اب وہ بھگوڑا جو ہے اس بھگوڑے کو چیک کرو کہ خدا کی قسم اتنی غیرت اس کو دلائی ہے. مرزا صاحب کے کوٹ پڑھ سنائے ہیں کہ جناب علم و معرفت کے براہین سے مخالفوں کے منہ بند کر دیں گے. ایک دفعہ اس بیچارے نے یہ نہیں کہا کہ اے ویخ فلانی بائبل چ لکھیا ہے، مرزا صاحب نے لکھیا ہوا ہے. لکھ دی لعنت ہے بغیر تو ڈوب کے مر جاؤ بیٹا. گالی نہیں نکالی، جو وہ بکواس کر رہا تھا نا اسی بکواس کا جواب میں دے رہا تھا. اور وہ دینا میں نے ایسے تھا کہ تمہاری یقین کرو اندر تک کام جانتا تم لوگ. جواب آنے کے لگا تھا. جی کرے جی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں صرف ایک بات کروں، اس کے بعد میں میوٹ لگا لوں گا. مجھے صرف دکھ اور تکلیف پتہ کیسے کر بھائی، جب اس کے 3 منٹ یا 2 منٹ اس نے بات کی، پوری بات کر کے جب سیکر بھائی نے بات کی تھی، ان کو 2 منٹ پوری بات کرنے دیتے، اس کے بعد کرتے، اس کا میوٹ لگاتے، براڈ نہ پھینکتے. یار یہی افسوس ہوتا ہے کہ یار موڈریٹر جو بھی تھے ان کو یہ تو دیکھنا چاہیے تھا نا کہ کم سے کم اس نے بات کی، اب اس کا جواب تو پورا دینے دے، اس کے بعد پھینک دیتے، کوئی ایشو نہیں تھا. یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ اگلا بندہ کر جائے دوسرے بری براڈ پھینک دو. یار یہ تو کوئی طریقہ ہی نہیں ہے. عمر صاحب صرف 2 سیکنڈ دیجیے گا. 2 سیکنڈ. جی افضل بھائی میں میوٹ لگا رہا ہوں. نیچے پاکستان بھائی آپ نے کامنٹ، پاکستان بھائی آپ نیچے کامنٹس آپ لکھ رہے ہیں. میری آپ سے گزارش ہے جتنی بھی آپ نے یہ ڈسکشن سنی ہے اس میں میر صاحب وہ حوالہ پیش نہیں کر سکے، باقی ساری باتیں انہوں نے ادھر کی ہیں. انہوں نے وہ حوالہ بائبل کا پیش کرنا تھا اور مرزا صاحب کی عبارت کا ذکر کے اوپر الزام تھا وہ انہوں نے پیش نہیں کیا. پاکستان بھائی آپ کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ آپ انہیں کوشچن کریں کہ جب اتنا ٹائم آپ لوگوں نے 2 منٹ پھر 3 منٹ بھی لیے تو اس میں کہاں گیا وہ مرزا صاحب کا حوالہ جو شیخ ہادی اپنی براڈ کے اوپر واویلے کرتے پھر رہا ہے کہ حوالہ آ گیا. وہ یہاں پہ آئے حوالہ پیش نہیں کیا. اچھا ظفر اللہ شاہ صاحب یہاں پہ آئے ہیں، آپ کو ویلکم ہے. شاہ صاحب میں کل سائل خان صاحب کی براڈ کے اوپر عامر حق صاحب وہاں پہ موجود تھے، میں انہیں دیکھ کے گیا تھا. عامر حق صاحب کو میں نے وہ ساری سچویشن بریف کی تھی جو رانا راشد کی براڈ کے اوپر اکر ہوئی اور اس کی شدید مذمت کی، جو راجہ عطا المنان نے جو بیہیویئر وہاں پہ ڈسپلے کیا، آپ کے ساتھ جس طرح سے بدسلوکی وہاں پہ ہوئی، آپ کے فورم نائٹ رائڈر کے ساتھ جو بدسلوکی ہوئی، اس کے بعد پیر اسکانی صاحب کے ساتھ جس طرح بدسلوکی ہوئی، اور اس طرح ہمارے خلیفہ وقت سید حسن کاظمی کے ساتھ جس طرح بدسلوکی ہوئی، 4 لوگوں کے ساتھ انتہائی انسانیت سوز سلوک وہاں پہ ہوا. اور راجہ عطا المنان نے سسٹمیٹیکلی سوچ سمجھ کر ان پری میڈیٹیٹڈ مینر یہ کیری آؤٹ کیا. شدید مذمت ہے راجہ صاحب آپ کے اس طرز عمل کی کہ ہمارے علماء، ہمارے اسکالرز آپ کی براڈ کے اوپر چل کے جائیں دین اسلام کی بات کرنے اور آپ وہاں جا کے تذلیل کرتے ہیں، گھٹیا ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں. اس کے اوپر شدید احتجاج ہے ہمارا. اور میرا کل مطالبہ ہے، عامر حق صاحب سے میں نے بات کی تھی کہ ہمارے جو ڈیبیٹرز ہیں فرنٹ لائن، انہیں کسی قیمت پر بھی آئندہ ان کی براڈز کے اوپر نہیں جانا چاہیے. صرف اور صرف ہوسٹ ٹو ہوسٹ ڈسکشن کریں اور ان کو نانی یاد کروا دیں کہ یہ جو ہم نے ان کے ساتھ صلہ رحمی کا رویہ رکھا ہوا تھا، انہوں نے اس کا بالکل احترام نہیں کیا، کوئی لحاظ نہیں کیا، بلکہ بد لحاظی کی کل انہوں نے مثال قائم کی ہے. وہ رانا جی بالکل اپنا وڑائز صاحب، ایک تو ٹیکنیکلی آپ لوگوں کو، اویس صاحب اور آپ لوگوں کو ٹیکنیکلی مضبوط ہونا چاہیے. جو بھی آ رہا ہے کہ آپ نے براڈ کریش کرنے کے بجائے آپ کو موقع دینا چاہیے تھا. سیفی منہ بند کر سیفی. جب یہ سیکر کی اوقات ہی نہیں ہے تو یہ کیوں منہ بند کر کھوتے ہیں، منہ بند کر بغیر کیوں بکواس کرنا ہے. منہ بند کر، اپنا منہ بند کر. گالی کڈی گال کڈی تو ایڈا رہندا نہیں. تیری آواز نہ نکل توڑ کے غصہ دے دے.
बैर भाई की हो गया यार शाह साहब गल कर रहे सिकर भाई हर दफा आंदे बकवास। एक सेकंड ठहर जाओ यार, पहले तो ये बताए कि इस मिर्जा साहब के मुताबिक इस कतूरे को उठा कौन रहा है, किसको खारिश उठी हुई है? अवैस ब्रॉड बंद कर दो, मेरे ख्याल में दूसरी ब्रॉड लगा देते हैं, ब्रॉड तो आपने फुद्दू कर दी है। नहीं, कोई बंदा ना उठाए, कोई बंदा गैर मुतलका स्पीकर्स को ना उठाए, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। इसको इसकी वालदा नीचे नहीं लेती, आपने ब्रॉड के ऊपर ले लिया जी। शाह साहब अवैस खुद उठाता है, मैं उठाता हूँ, या स्पीकर साहब आप उठाएं। जी शाह साहब, आप शाह साहब तो लगता है नीचे उतर गए हैं। अच्छा अफजाल भाई, मैं एक मिनट यार, अगर वो आया था तो मॉडरेटर उसको उतार देता, और उमर भाई आपको उस तरह बोलने की जरूरत नहीं थी, प्लीज। मॉडरेटर भी पता नहीं किसने उठाया है, और जब ऊपर आया था तो मॉडरेटर जाग रहे होने थे ना, मेरा कॉल है, मैं नीचे गिर गया इसीलिए, नहीं तो मैं इसको ऊपर आने देना। सॉरी मैं फर्स्ट ऑफ अपने बिहेवियर पे सॉरी करता हूँ, मगर उसने आते ही म्यूट खोला है। जब शाह साहब बात करें हम सब चुप बैठे हैं, वो मामे फुफी का बेटा है जो आके बीच में बकवास कर रहे हैं। अच्छा मैं अवे था थोड़ा, मगर मुझे आवाज आई, इसने जुमला एक बोला है, मैं सुन रहा था, इसने जुमला बोला है, कहता जी वो सीकर के अंदर अगर नहीं, वो भाई सीकर तो इधर मौजूद है उसी ब्रॉड पे जहां जो ब्रॉड गिरी है, वो बंदा किधर है? सीकर तो वही मौजूद है, ब्रॉड वही, लोग वही, होस्ट वही, सीकर भी वही, आप अपनी वही तशरीफ लेके यहां आ जाएं, ये सिंपल सी बात है। अब मेरे को तो वैसे भी जनाब 7 तो 8 मिनट ने और मैं निकल जाऊंगा, मगर हकीकत ये है कि उसूली तौर पर इसको चाहिए था कि ये वापस, जैसे ब्रॉड गिरी है, अगर इसको लगता है इसका मुकदमा मजबूत था, ये वापस आता। आपको क्या लगता है, इसको पता नहीं है कि ब्रॉड दोबारा ओपन होगी हुई है? इसको पता है भाई, कॉमन सेंस की बात है, ब्रॉड चल रही हो, मौजू जो है वो अपने क्लाइमैक्स के ऊपर पहुंचा हुआ हो, गुफ्तगू सुन नहीं हो, ठीक है ना, होशो हवास में था ना, तो इसको तो मौजूद होना चाहिए था, मगर नहीं। एक तो ये चीज, दूसरी चीज यहां ये चीज समझ आती है कि कुछ लोग मैंने देखे, जिस तरह ये वड़ैच साहब विरक साहब का नाम ले रहे थे, मैं तो नहीं जानता, हकीकत यह है कि विरक साहब को शायद इतना उनके घर में लोग नहीं जानते होंगे जितना वड़ैच साहब ने हमारे साथ इनको पॉपुलराइज करवाया है। वड़ैच साहब यकीनन इसका बड़ा एक क्रेडिट रखते हैं चंद लोगों को यहाँ पर पॉपुलराइज करवाने में। एक ये है, एक वाना भी कुछ बच्चा झमूरे हैं, बगल बच्चे हैं, गोदी बच्चा हैं, जिनको वड़ैच साहब ने पॉपुलराइज करवा दिया। अच्छा, एक तो ये चीज़। अब वो जी इंज हो गया, उंज हो गया, सियाणी हत्ती आगे आ जाओ ना, सियाणी हत्ती आ जाओ। अच्छा, मुझे नहीं समझ आती, जब दही का दलिया बन जाता है और रायता फैल जाता है, उस वक्त जमाते अहमदिया के बड़े बड़े फनियर जो हैं वो सामने आकर कहते हैं जी हम आपको बताएंगे अहमदियत का मुकदमा क्या है, ये सब तो लौंडे लपाड़े थे, इनको साइड पर कर दें, हम आपको बताएंगे। तो बाबा जी, अगर आपने बाद में आके झुंझुना बजाना है तो उस झुंझुने को अभी पकड़िए और बजा दीजिए, अभी आइए, को बराबरी की बात तो करें। वो विच गल छड़ के नस गया। एक मिनट के लिए सोचें, ये कमाल बात है कि जमाते अहमदिया के नजदीक जिस आदमी की इनके नजदीक मीर सलीम की विनिंग पोजीशन थी ना भाई, यही तो कह रहे हैं ये, इनके नजदीक ये था कि मीर सलीम बड़ा दो टोक मुकदमा उसने जनाब मिर्जा साहब की सदाकत साबित कर दी थी ना, किथे नस गए। द लास्ट मैन स्टैंडिंग काउंट होता है, जो बंदा मैदान को जड़ से पकड़ के खड़ा है वो सीकर है। अच्छा, आप लोगों को लग रहा है जी चूंकि मुसलमान है इसलिए मैं बात नहीं, हकीकत है भाई, एक बंदा मैदान छोड़ के भाग गया और एक बंदा मैदान के अंदर मौजूद है, सिंपल, इसके अलावा तो सूरत ही नहीं नजर आ रही। अच्छा, अगर ये कहें कि जी सीकर ने जनाब ऊंचा बोल दिया, ऐसे बोल, भाई तू भी तू अगों सीधा गालां कढ़ियां ने, अगर किसी ने रिकॉर्डिंग की है वो, तो सीकर ने तो एज एन आर्ग्यूमेंट, एज एन इल्जामी जवाब के तौर पर जुमला पेश किया था ना कि मिर्जा साहब की किताब में ये है, उसने सीधा आके सीकर की मां को गाली निकाली है। आपने सलीम मीर को सुना नहीं है, उसने आगे से मां की गाली निकाली है सीधी, उसने तो आर्ग्यूमेंट भी पेश नहीं किया, वो तो सीधा उन्हें मां बहन कर देती है। तो अब सोचने की बात यह है कि भाई
یہ اعتراض تو اس کا رہا نہیں کہ سیکر نے ایسے کر دیا ویسے کر دیا. بھائی آپ آؤ آ کے, ہمارا بھائی موجود ہے, ماڈریٹرز موجود ہیں, وڑائچ صاحب ہیں, میں وڑائچ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا, میر صاحب موجود ہوں گے, اور ہمارے دوست جو ماڈریٹر ہیں ان سے ریکویسٹ کریں گے, کیونکہ میں تو نکلوں گا, میرے پاس 4-5 منٹ ہیں, میرا اپنا یوٹیوب پہ پروگرام شروع ہو جائے گا, مگر ہمارے ماڈریٹرز موجود ہیں, وہ اسٹرکٹلی رول کو فالو کریں, جو رول توڑتا ہوئے جائیں, براڈ گرانے کی ضرورت ہی نہیں ہے تاکہ کسی کو یہ بہانہ نہ ملے. دیکھو مجھے تو لگتا ہے, سیدھی گل دساں, مینوں انج لگتا ہے کبے نوں لت راس آ گئی, سلیم میر تے انتظار پہ کردا سی براڈ ڈگے, کیونکہ نس ہو گیا ہی, باقی بندے تے ویکھدے رہ گئے نے کی ہوئے, بندہ نس گیا. یعنی ہمیں تو صاف معلوم لگ رہا ہے کہ سلیم میر تو جیسے براڈ گرنے کا انتظار کر رہا تھا کہ براڈ گرے تو پیمپر پڑوا کے نکل جائے, وہ نس گئی, بندہ ہی نس گئی. ہم سارے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, تو اس کا مطلب صاف اور صاف یہ ہے, کلیئر, کہ جو بندہ میدان کے اندر موجود ہے وہ بندہ اپنے مقدمے کے ساتھ ڈٹا ہوا ہے, اور وہ اس کے پاس کہنے کو بھی ہے, اس کے پاس مقدمہ رکھنے کو بھی ہے, اس کے پاس بہت سی چیزیں. عامر بھائی بیفور یو گو آپ کے پاس ٹائم تھوڑا ہے, میں آپ کی بھی پریزنس میں اور تمام جتنے مسلمان اوپر اور نیچے بیٹھے ہیں دوستو, آپ اللہ کو حاضر ناظر جان کے آج آپ نے اپنے ایمان کا فیصلہ کر کے لکھنا ہے, کیا مرزا غلام احمد قادیانی کے جو جھوٹ میں نے بائبل پہ بتائے, میر سلیم نے ایک بھی حوالہ بائبل سے دے کے مجھے جھوٹا ثابت کیا اس پوری گفتگو میں؟ ایک بھی نہیں. میں کہتا ہوں لاکھ دی لعنت ہے تم لوگوں کے اوپر کہ تم آج بھی ایسے بندے کو اب مانو جو خدا کی قسم جھوٹا کرا رہا ہوں آپ سے, جو کذاب کرا. میں افضل بڑائچ صاحب سے بھی آپ سے بھی اویس سے بھی سب سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ شیخ عادی کیا ہمارے ساتھ کر کے گیا تھا یہاں پہ کمپرومائز, اور وہ بول کے کیا گیا تھا کہ ہمیں وہ حوالہ مل گیا, ہم وہ حوالہ دکھائیں گے. اب سلیم میر جب آنا تھا وہ حوالہ دکھانے آنا تھا یا رحمت اللہ کرانوی صاحب کی کتاب پڑھنے آنا تھا؟ حوالہ دکھانے آنا تھا, حوالہ دکھانے آنا تھا, حوالہ نہیں ملا, مرزا صاحب کذاب دجال ثابت ہوئے, نہیں ملا. اصل بات تو یہ ہے نا, 6 سال میں چلیا جے سر, اور 6 سال تے مینوں ہو گئے نے اس ککڑ نو پھڑ دیاں, اس لنگڑے ککڑ نو, سلیم میر نو 6 سال مینوں ہو گئے نے نسے آوے سر. باقی آپ انتظار کرتے رہیں. جزاک اللہ بھائی, بہت شکریہ, بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے جی, انشاءاللہ پھر بات ہوتی ہے. بہت شکریہ سیکر بھائی, بیسٹ آف لک. ماشاءاللہ بڑا بہترین طریقے سے آپ نے گچی سے اس کو پکڑ کے رکھا, اور مرزا صاحب کی لفظ اس کے حلق سے نہیں نکل پایا. الحمدللہ یہی سچ کی علامت ہے, الحمدللہ. ٹھیک ہے, میں آخری بات صرف ایک چیز, سوری بھائی ایکو آ رہی ہے. اچھا, صرف آخری بات ایک چیز کر کے, یہ کرسٹل کلیئر ہے کہ دنیا کے تمام علماء, تمام مسلمان رستے سے ہٹا دیے جائیں, ایک مسلمان کے ایمان لانے کے لیے ایک ذرے کا بھی فرق نہیں پیدا ہوتا. مرزا غلام احمد قادیانی کو رستے سے ہٹا دیا جائے تو جماعت احمدیہ دفن ہو جائے گی, ان کا نظریہ کی چتا جل جائے گی چونک کے اندر. یہ اس چیز کا ان کو پتہ ہے. بہت شکریہ. میں اسی چیز کے ساتھ سب دوستوں سے معذرت, اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر جی, اللہ حافظ, السلام علیکم, اللہ حافظ. جی عتیق بھائی آپ کریں بات, اور ان کی نا ایکو ہوتی ہے تو سارے بھائی میوٹ رکھے جب عتیق بھائی بول رہے ہو. یار بس جزاک اللہ, میں صرف چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں, اتنی سی بات ہے, اس کا تمہیں جواب دینا ہے. پوری ہر قسم کی واردات بند کر چھڑ دے. دماغ ٹوٹل میرے خیال بند, بالکل بند ہے. وہ بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو بندہ بات کر رہا ہے بلوٹوتھ ہو تو ہٹ گیا, آواز سلو نہیں ہو رہی, غلط بات کر رہا ہے. اس کا سیدھا سا سوال جواب ہے کہ یہ دیکھو جی, یہاں پہ لکھا ہوا ہے اس طرح سے بات ہوئی ہے. وہ مان کے گیا ہے کہ مرزا غلام احمد نے دجل کیا ہے, کذب کیا ہے, خود مان کے گیا ہے, لیکن کہہ رہا ہے کہ میں کسی اور کو بھی اور نے کہا ہمارا تمہارے سے یہ مسئلہ نہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ مرزا غلام احمد نے غلط بیانی کی ہے تم کو, ہاں جی ہم نے کی ہے, ہم یہ کسی سے ہم نے سنی ہے بات تو کی ہے, وہ علیحدہ مسئلہ ہے. اس کو اس میں مکس کیوں کر رہے ہو, دو چیزوں کو اکٹھا کیوں کر رہے ہو؟ مرزا غلام احمد نے جو دجل کیا ہے اس کو مانو کہ اس نے دجل اور کذب کیا ہے اور غلط بیانی کی, اتنا سا مسئلہ ہے, اس میں کیا مشکل بات ہے؟ نہیں اویس کو شاہ صاحب آنے دیں, عتیق شاہ صاحب, کیونکہ جس دن یہ بات طے ہوئی تھی نا, اس دن طے ہی یہ ہوئی تھی کہ ہمیں حوالہ مل گیا جو سیکر نے اعتراض کیا, ہمیں وہ حوالہ مل گیا, ہم وہ حوالہ دیں گے. زاہد صاحب, اس میں کسی قسم کے آپ کے کوشچن سے بھی ایون شکوک و شبہات کے اٹھنے کا شائبہ ہوتا ہے. آپ ایسا کوشچنیبل نہ بنائیں. وہ حوالہ دینے ہی آئے تھے یار, ہو رہے تھے کی کرنا آنا سی ہونا, عجیب گل ریپیٹ کری جا رہے ہو.
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰਾ ਉਹਦੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਪਲੇ ਕਰੋ ਨਾ ਇੱਥੇ, ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਪਲੇ ਕਰੋ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਥੇ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਰਨ ਕੀ ਆਣਾ ਸੀ ਇੱਥੇ, ਉਹਨਾਂ ਕਰਨ ਦੇ ਕੀ ਆਏ ਸਾਡੇ ਨੇ। ਦਰਮਿਆਨ ਮਾਮਲਾ ਕਿਹੜਾ ਉੱਠਿਆ ਸੀ? ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸੀਕਰ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਔਰ ਮੇਰੀ ਸੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਿਹੜੇ ਮਾਮਲਾत ਤੇ गुफ्तगू हुई है वो दो मामलात सन। आइटम नंबर 1 सी क़याम पाकिस्तान में अहमदिया जमात अहमदिया का किरदार, वो असाइड हो गया, उसके ऊपर हवाला सीकर साहब ने देने या रिसर्च पेपर्स नहीं देने, वो मामला ख़त्म हो गया, क्लोज हो गया। आइटम नंबर 2 थी मेरी बराड के ऊपर सीकर साहब ने लूक से जो हवाला जात पढ़े और उसका जो वर्शन थी मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब की, वो उन्होंने पढ़ी। इसके ऊपर वो सीख पाते सारा उतो को पिट स्यापा जेड़ा राजा ताल मनान ने उस दिन दा खड़ा कीते है, बाईकाट करो बड़ाइज दा बाईकाट करो, ये सारा उस बराड से शुरू हुआ था उस दिन कि भाई मिर्जा साहब के बारे में इन्होंने लाया है तो ये जनाब साढ़े नाल बड़ी ज्यादती होगी, जुल्म हो गया। इसको लेके शेख हादी हर बराड के ऊपर घूमता फिरा है कि सानू हवाला लभ गया, सानू हवाला लभ गया है। मिर्जा साहब ने जो लिखा है वो उधर बाइबल में लिखा है, एग्जैक्ट सेम वर्डिंग, और बाइबल से हम दिखाते हैं कि जो मिर्जा साहब ने कहा है वो बाइबल के अंदर लिखा है। ये मामला हमारा उनके साथ पेंडिंग था, यही आके बात भी हुई है। ये जायद साहब प्लीज पे अटेंशन, यहाँ पे सीकर साहब को मैंने कॉल करके बुलाया है कि वो आके बात कर रहे हैं, आप भी तशरीफ लाएं। हालांकि वो इन प्लान में नहीं था कि सीकर साहब भी यहाँ पे मौजूद होंगे, वो तो अवैस और मेरे साथ बात करना आए थे कि ये ओपन मैटर है भाई, आप इसके ऊपर फॉलो अप क्यों नहीं हमें करवा रहे कि सीकर साहब ने जो कहा हुआ है इसके ऊपर आप इस मैटर को क्लोज करवाएं और ये हमारे हमसे हवाला हासिल करें। जायद साहब सुन लें दोबार बार बात, हवाला हमारे पास मौजूद है, आप लोग हवाला ही लेने नहीं आ रहे हमारे पास, ना आप हमें बुला रहे हैं। तो ये था वो मैटर जिसके लिए यहाँ पे आए थे। सीकर साहब को बुलाया, दोनों में तय पा गया कि भाई ये ओपन मैटर है, उनके दरमियान गुफ्तगू शुरू हो गई कि इसको रिजॉल्व कर लेते हैं। तो और थे कि करना है सन जनाब, उन्होंने साबित करना था कि सीकर साहब ने मन घड़त बात की है, मिर्जा साहब के ऊपर इल्जाम लगाया है और उन्होंने कहा है कि सीकर साहब ने झूठ बोला है, वो हमारे से माफी मांगे कि बाइबल में ये हवाला पढ़ा है और उन्होंने कहा है कि मिर्जा साहब ने जो लिखा है वो मन घड़त लिखा है। लिहाजा उनके ऊपर अब जिम्मेदारी थी कि उसको जो सीकर साहब पे इल्जाम लगा रहे थे, हालांकि उन्होंने यहाँ पे साबित हो गया कि सीकर साहब ने किसी किस्म की कोई मनगढ़ंत बात और इल्जाम नहीं लगाया था, क्योंकि यहाँ पे उनका सीकर साहब की बात का रिबटल वो अभी उन्होंने जो पेश करना था बाइबल से हवाला, वो पेश करने में एब्सोल्युटली वो नाकाम रहे, उन्होंने पेश नहीं किया, बल्कि वो हमारे किसी बुजुर्ग की इबारात जो है उन्होंने पढ़नी शुरू कर दी, जो कि हमारे इन मौज़ूआत में किसी जगह भी डिस्कस नहीं हुए, ना ही वो हमारी कंसर्न थे, ना ही वो हमारा मौजू है। ये बात मैंने कैटेगोरिकली क्लियर कर दी है, एक एक लफ्ज इसका अबहाम के बगैर है, लिहाजा इसमें किसी किस्म का कोई शक व शुबा जो है वो बिल्कुल पैदा ना किया जाए फर्दर। थैंक यू। जी मैं कोई शक व शुबा नहीं पैदा कर रहा था वड़ाइज साहब, मैंने यही बात क्लियर की है कि इस बात को जो है असल जो बात है उसकी तरफ ना आने की बजाय जो तय हुआ था, जो यहाँ पे शेख आदी जो है वो सर पे टोकरा रख के लाया था कि हमें वो हवाला मिल गया, सीकर को हम ढूंढते फिर रहे हैं, हमने हवाला देना है। और ये बात अवैस की ब्रांड पे शेख आदी ने आके की। अवैस को चाहिए कि उसकी हमें रिकॉर्डिंग दे कि जब शेख आदी ने यहाँ पे आके कहा था कि हमें हवाला मिल गया, हम सीकर को ढूंढते फिर रहे हैं, हमने हवाला देना है, ठीक है। उस दिन भी मैंने सीकर को बुलाया, ठीक है। उस दिन के बाद फिर हमारा वक्त तय हुआ और उस दिन मीर सलीम नहीं आया। उस दिन भी इसी बात के ऊपर तय हुआ था कि हवाला इनको मिल गया और हवाला इन्होंने पेश करना है। शेख आदी का जो मौक़िफ़ था वो यही था कि हमें वो हवाला मिल गया, सीकर ने झूठ बोला था, हम सीकर को झूठा साबित करेंगे। उस दिन ये नहीं आए। आज भी जब ये आए हैं तो इन्होंने पेश हवाला करना था, सीकर को झूठा साबित करना था। इनके साथ हमारी ये बात तय नहीं हुई थी कि रहमतुल्लाह किरानवी साहब ने क्या लिखा है और उसके मुकाबले पे मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने क्या लिखा हुआ है। हमारा ये तो इनके साथ गुफ्तगू हमारी थी ही नहीं तय कि आपने हमें रहमतुल्लाह किरानवी साहब के हवाले देने हैं या रहमतुल्लाह किरानवी साहब को आपने साबित करना है कि उन्होंने क्या लिखा हुआ है। डिस्प्यूट तो इस बात पे था कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने जो तहरीर लिखी है जिसके ऊपर सीकर ने एतराज़ किया, आपने अपनी ब्राड के ऊपर चला के वहाँ पे भंगड़े डाले कि सीकर ने झूठ बोला है। तो आज यहाँ पे जब आप मैदान में आए थे तो आपने सीकर को झूठा साबित करना था, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी का वो हवाला दे के कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने जो बात लिखी है वो बाइबल में मौजूद है और ये बाइबल का रेफरेंस, हाँ आप बाइबल का रेफरेंस दे के मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी को करते सच्चा साबित कि ये बात मिर्ज़ा साहब ने लिखी है और ये बाइबल का हवाला मिर्ज़ा साहब ने जो बात लिखी थी वो बाइबल से साबित है। लिहाजा रहमतुल्लाह किरानवी साहब ने ये बात लिखी हुई है, सीकर साहब
इसको आप अब साबित करें बाइबल से, ठीक है। और पहले जो देने आए थे वो हवाला दे के सवाल करते हैं ना सीकर से, सीकर के सही ऊपर बात है, एतराज उठाते हैं। आपने बात को नेल कर दिया है। मैं आपकी बात में से दो आम नुक्ते दोबारा रिपीट कर दूं लोगों के लिए जिन्हें इस बात का पता नहीं था। ये जो पहली एग्जांपल इन्होंने दी वो रात 12 बजे का सेशन शेख हादी के कहने के ऊपर स्केड्यूल किया गया था। उस शेख हादी ने टाइम दिया था रात 12 बजे। ओ वड़ैच साहब छड्डो गल्ला, ठहर जो जरा, वड़ैच साहब ठहरो, माइक खोलो जरा, मेरे नाल रहो। जनाब वड़ैच साहब किन्नी बारी तुसी किया कि भाई मीर आया ते मैं की क्या आया, हाय हाय हाय, ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਮਰਦ ਦਾ ਜਿਗਰਾ ਤੇ ਮੂਮਿਨ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ। ਮੂਮਿਨ ਕਹਿੰਦਾ ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ को आवे मेरे सामने हक दे उस दिन रात 12 बजे भी जब मैंने कॉल की सीकर साहब वाज स्लीपिंग, पहला ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਰੈਕਗਨਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕੀ ਕਾਲ ਹੈ, ਸੁੱਤੇ ਹੋਏ ਬੰਦੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਲਈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਹਿਚਾਣੀ ਹੈ ਕਿ ਅਫਜ਼ਲ ਵੜਾਇਚ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਕੋਈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਬਰਾੜਤੀ ਹੋਈ ਪਈ ਹੈ। ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੇਖੋ, ਇਹ ਉਸੇ ਵਕਤ ਆ ਗਏ ਹੱਥ ਮੂੰਹ ਧੋ ਕੇ ਫੌਰਨ, ਮਤਲਬ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵਾਜ਼ ਔਨ ਦ ਬਰਾਡ। ਇਹ ਅੱਜ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਸੀ ਇਸ ਬਰਾਡ ਤੇ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। 1 ਮਿੰਟ ਦੇ ਨੋਟਿਸ ਤੇ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਉਸ ਬੇਸ਼ਰਮ ਕੋਲੋਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਅਹਿਮਦ ਨੂੰ ਝੂਠਾ ਸਾਬਤ ਕਰਾਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਜੇ ਪੂਰੀ ਜਮਾਤੇ ਅਹਿਮਦੀਆ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਉਸ ਦਿਨ ਤੁਹਾਡੀ ਬਰਾੜ ਤੇ 8 ਕਾਦੀਆਨੀ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਕੇ ਗਏ ਸਨ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ? ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ। ਮੂਸਾ ਗਿਆ, ਇਹ ਸਾਰੇ 1 ਬਾਏ 1 ਗਏ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਫਤਿਹ ਕਾਦੀਆਨੀ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਗਿਆ ਹਸੂਰ ਅਲੀ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਸਹੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਾਜਾ ਤਾਉਲ ਮਨਾਨ ਨੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਭਾਰ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। ਮੀਰ ਲਤੀਫ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ 3 ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਜ਼ਲੀਲ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀਡੀਓ ਚਲਾ ਕੇ ਤੁਰਾਇਆ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੀਰ ਸਲੀਮ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕਰੋ, ਹਵਾਲਾ ਵਿਚਾਰਾ ਦੇਣ ਆਇਆ ਸੀ ਔਰ ਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਗਰੁੱਪ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰ ਜੋੜ ਕੇ ਆਪਸ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਝੂਠੇ ਸਾਬਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਹਵਾਲਾ। ਔਰ ਬਗੈਰ ਤੋਂ ਹੁਣੇ ਡੁੱਬ ਕੇ ਮਰ ਜਾਓ। ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮੈਂ ਅਸੂਲ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾਇਆ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਅਹਿਮਦ ਦਾ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਬਾਈਬਲ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਨਾ ਹੋਵੇ। मैं उर्दू में ताकि बाद में रिकॉर्डिंग के काम आए। उर्दू हाँ, मैंने वो बात मिर्जा गुलाम अहमद की पेश की है कि मैंने जो बात की है वो बाइबल में लिखी हुई है ईसा अलैहिस्सलाम पे, झूठा साबित हो गया। मिर्जा गुलाम अहमद को आज मैं दोस्तों को बता दूं, खुदा वाहिद की कसम, मीर सलीम ने आज मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को कज़ाब और दज्जाल साबित किया इस पूरी 200 लोगों के सामने। और रजी नीचे सुन रहे हो, इसको उस्ताद कहते हो, है रजी, इसको उस्ताद कहते हो। तुमने इसको बताया नहीं था कि ये 2 वाकया था जिसको मिर्जा साहब ने 1 बना के दजल किया हुआ है? तुमने बताया तो था इसको। इस जाहिल को क्यों नहीं तुमने समझाया कि मीर साहेब ऐसे ना करे, ये क्यों पंगा लेने आया था? रहमतुल्लाह करानवी ने ये लिखा है, रहमतुल्लाह करानवी ने वो लिखा है। बेशर्मो, मिर्जा गुलाम अहमद को सच्चा साबित ही नहीं कर सके और फिर अब आयशा पे बकवास करा। फिर दौड़ा क्यों है खुसरे? अब भगौड़े, पहले भी तू ये भागा था उस दिन पाकिस्तान वाले हवाले के ऊपर, आज भी तू भागा है। तू चर्म जुबान सिर्फ आना सामने दोबारा। मैं फिर वड़ैच साहब 1 मिनट के नोटिस पे मैं हाजिर हूं, ऐसे चूहों की मंजी ठोकने के लिए हर वक्त तैयार है। ये माशाल्लाह बहुत काबिल सताइश है सीकर साहब। अगेन मैं बात बता दूं, लास्ट टाइम जब रात 12 बजे शेख हादी ने तय किया था कि मीर सलीम साहब के दरमियान और मेरी तरफ से सीकर साहब के दरमियान ये बात तय हो गई थी कि होस्ट टू होस्ट उस दिन रात 12 बजे बात होगी। ये मेरा ख्याल है आज 3 या 4 दिन हो गए हैं। लेकिन हम यहाँ पे, मैंने सीकर साहब को कॉल की, पहले इन्होंने ही वाज स्लीपिंग, इन्होंने पहचाना नहीं कि कौन है। जब इन्हें आवाज पहचानी, अच्छा वड़ैच साहब के खैरियत है, मैंने कहा जी वो रात 12 बजे का तय हुआ वो पड़ा है और आप जनाब हाय किधर है? अरे जी ये तो कल की रात 12 बजे होना है। मैंने कहा नहीं ये रात अभी रात 12 बजे अभी का टाइम है, ब्राड आना है, आए। इन्होंने कहा ठीक है मैं आता हूँ। छठे मार के पानी दे 10 सेकंड 15 सेकंड के डिले के ही वाज राइट ऑन द ब्राड। 2 से 2.5 घंटे मेरा ख्याल है आप सीकर साहब हम बैठे हैं ब्राड के ऊपर इंतजार करते रहे। शेख साहब को मैंने सेवरल कॉल्स भी की, लेकिन उस दिन मीर साहब शो अप नहीं हुए। ये बात उस दिन की अल्लाह को दुआ जी, लाश को प्रार्थना कर रहे थे कि मिर्जा साहब दे सच्चे होते को दे दे को सानू को टोटका दे दे जी। मीर साहब उस दिन शो अप नहीं हुए। उसके बाद शेख हादी ने कोई बराड नहीं छोड़ी जिसके ऊपर जाके वावेले नहीं किए कि सीकर ने झूठ बोला हुआ है, सीकर ने झूठ बोला हुआ है, ये हमारे साथ हवाला लेने आए। इस दौरान मैं ये भी कहता रहा कि उस दिन बराड लगाई है आपके कहने के ऊपर, होस्ट टू होस्ट होना था। मीर साहब आप पेश नहीं कर सके, नहीं वो नहीं ऐसा हो गया है, चले दोबारा कर लेते हैं, आप हमारे पास आए हम आप। अब इन्होंने इस दौरान ये सेशन इनके कहने के ऊपर आज हुआ है।
अवैध साहब ने मुझे व्हाट्सएप कॉल करके बुलाया फॉर द रैकेट बाय द वे, ये मैं आप सबको बता दूं। अभी अवैध साहब की जो ब्राड लगी हुई थी, मुझे नहीं पता था इस ब्राड का। अवैध साहब ने मुझे व्हाट्सएप कॉल पे बुलाया है कि भाई ब्राड मैंने ऑन की है, इमरजेंसी मैटर है, अभी आओ। मैं उस वक्त बाय द वे फोन पे बात कर रहा था इनामुल्ला विरक के साथ। सीकर साहब, इनामुल्ला विरक को मैंने व्हाट्सएप पे 13 मिनट का सलीम मीर का क्लिप भेजा है, जिसमें सलीम मीर ने 135 साल का जमात अहमदिया का सोर और बंदर वाली झूठी रिवायत का जनाजा निकाल दिया है। मीर सलीम ने अपने ब्राड के ऊपर बैठ के अहमदियों की को रिब्यूक किया है, उनको उन्होंने शदीद मजम्मत किया उनकी कि जो लोग ये रिवायत पेश करते हैं हदीस बनाकर। मीर सलीम ने कहा है कि ये हदीस नहीं है। मैंने इनामुल्ला विरक को वो क्लिप भेजा और कहा है कि जो तुम मुझे पिछले 20 साल से हदीस मान कर ये करते रहे और मैं कहता रहा हूं कि ये मनगढ़ंत चीज है, ये आपके मीर सलीम साहब ने इसको मनगढ़ंत रिवायत कह दिया है और ये हदीस नहीं है। अब आपका ये इस सुअर और बंदर वाला बयानिया दफन हो गया। ये सीकर साहब आज की डेवलपमेंट है, आप अंदाजा करें कि आज उन्होंने किस्मत बेचारे वड़ैच साहब ਅੱਜ ਵੈਸੇ ਹੀ ऑफिशियली तौर ਤੇ ਮੀਰ ਸਲੀਮ ਨੇ ਸਟੈਂਪ ਲਾਈ ਹੈ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਜ਼ਾਬ ਤੇ ਦਜਾਲ ਹੁੰਦੇ, ऑफिशियल ਸਟੈਂਪ ਲਾਤੀ ਉਹਨੇ ਅੱਜ, ਉਹਨੇ ਸਟੈਂਪ ਲਾ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਦਿਫਾ नहीं हो सकता। नीचे पाकिस्तान भाई मौजूद हैं। पाकिस्तान भाई आप गवाह हैं कि मैं व्हाट्सएप पे आपके साथ बात कर रहा था जब अवैस की मुझे कॉल आई है दूसरे फोन के ऊपर, मैंने आपको बताया कि मुझे अवैस साहब की कॉल आई है, इमरजेंसी ब्राड पे जाना है। तो ये पाकिस्तान भाई आपके सामने सारी सूरत हाल है, आप इस दौरान मौजूद रहे हो और गवाह रहना और जाके उन लोगों को आप क्वेश्चन करें कि जब उन्होंने इमरजेंसी ये सेशन आज खुद मुनक्कद करवाया था, इसके ऊपर उन्होंने सीकर साहब के रिबटल में बाइबल से हवाला पेश करना था, जिसमें मिर्जा साहब ने जो अपनी किताब में लूक के ज़िमन में ईसा अलैहिस्सलाम की स्टोरी मेंशन की है वो वही है जो बकौल आपके वो बाइबल में मौजूद है। वो बाइबल का हवाला यहाँ पे पेश करके सीकर साहब को रिबटल उन्होंने आज नहीं दिया, लिहाजा साबित हुआ कि उनका जो बयानिया उनकी ब्राड्स के ऊपर चल रहा है वो बिल्कुल मनगढ़ंत है और एब्सोल्युटली अपनी आवाम के लिए भी गुमराह कौन वो प्रोपेगेंडा है, उसकी कोई हकीकत नहीं है। वड़ैच साहब, अगर हुण दोबारा मीर सलीम साहब तशरीफ लैण तुहाडे कोल या अवैस भाई कोल ते तुहानू जरूरत है सीकर भाई नू फिर बुलाण दी, या तुहानू पता लग गया है कि उन्हां दे कोल कोई शै नहीं और शाह साहब सीकर साहब किसी दे गुलाम ने कि हर वारी कॉल करदे आ भजदे लगे आ? नहीं वो तो कह रहे सी तुसीं मैनू दोबारा बुला लेना, लेकिन मैं सिर्फ पूछ रहा कि तुहानू किसी किस्म की जरूरत रह जाएगी कि ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕਿ ਮੀਰ ਸਲੀਮ ਖੁਦ ਮੰਨ ਕੇ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗਲਤ ਬਿਆਨੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੀਤਾ, ਉੱਥੇ ਗਲਤ ਉਹਨੂੰ ਕੋਟ ਕੀਤਾ ਔਰ ਠੀਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਚਾਹੀਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ। ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਸੈਟਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ, ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਬਰਹਕ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਨਸਾਫ ਦੇ ਸਾਰੇ ਤਕਾਜ਼ੇ कोई कॉर्नर नहीं रहन दिता, आर कोना खुदरा असी छाण मार के इस मामले नू बड़ी नेक नीति दे नाल सैटल कीता है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह साडी तरफों नेक नीति दी इंतहा हो गई। उस दिन असी बराड ला के बह के 2-2.5 घंटे असी इन्हां लोकां नू कालां कर करके व्हाट्सएप दे उत्ते भी इन्हां नू बुलाया और तरले कीते ने कि तुहाडी अपॉइंटमेंट दे उत्ते तुहाडे तयशुदा टाइम ते तुहाडे टर्म और कंडीशन दे उत्ते असी इत्थे मौजूद आ जाओ, नहीं आए। आज उन्हां दी मुनक्कद कीती हुई इस मीटिंग ते जिहड़ी अर्लीयर ब्राड सी बगैर नोटिस के मैनू भी कॉल करके वैस साहब ने एमरजेंसी बुलाया है। अगेन मैं गवाही वास्ते थले विरक साहब की मैं गवाही मैंशन करता है, वो खुद गवाही देंगे कि मैं उन्होंने व्हाट्सएप से उसले गल कर रहा था। मैं वैस साहब का नाम लैके कहा कि उन्होंने मैनू कॉल आई ब्राड के उत्ते कोई एमरजेंसी, आई हैव टू लीव। वेखो शाह साहब, अतीक शाह साहब, असी उन्हों की हर डिमांड पूरी की है कि अगर वो समझते हैं कि, और मैं कह रहा मैं अपने तौर पर कह रहा कि अगर वो समझते हैं कि सीकर साहब ने ज्यादती की है, सीकर साहब ने कोई झूठ बोलिया है, कोई मिस रिप्रजेंटेशन की है, कोई अपने को टाइप करके कोई हवाले जिहड़े मिर्जा साहब के नाम दे नाल मनसूब करके ते मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा कीता है, ते बड़ा जुल्म ते ज्यादती है। ये इस्लाम नहीं, ये नाइंसाफी है और ये जुल्म है। लिहाजा ये दुध दा दुध ते पानी दा पानी होना चाहिए। असी वो दुध दा दुध पानी दा पानी सईद अतीक शाह साहब आज आवाम दे सामने आवाम दी अदालत कर देता है और उन्हां दी टर्म्स और कंडीशन दे उत्ते कीता है। मैं बड़ा छोटी जी अर्ज कर देना जी शाह साहब प्लीज कि अगर सलीम मीर दी इन्नी औकात नहीं कि इत्थे आके गल कर सके, वो बाइबल दा हवाला अपनी बराड़ ते ला देवे, कम से कम अहमदी लोकां नूं पता चल जाए सच बोल रहा सी, मिर्जा साहब नूं कज़ाब नहीं साबित करके गया।
ਇੰਨੀ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਖਲਾਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਬਾਈਬਲ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਆਪਣੀ ਬਰਾੜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਾ ਦੇ ਕਿ ਇਹ ਹਵਾਲਾ ਹੈ ਜੀ ਜਿੱਥੋਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੱਲ ਸਾਬਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਵਰਨਾ ਸਾਰੇ ਅਹਿਮਦੀਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੀਰ ਸਲੀਮ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਜ਼ਾਬ ਸਾਬਤ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਹੈ, ਦਜਾਲ ਸਾਬਤ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦੋਸਤ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਬਰਾੜ ਤੇ ਸੁਣਦੇ ਨਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਫਿਰ ਛੁੱਟੀ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੀਰ ਸਲੀਮ ਦਾ ਮੋਢਾ ਫੜ ਕੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਵੀ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਉੱਥੇ ਦਲੀਲ ਹੋਣ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦਲੀਲ ਕਰਾਉਣ ਗਿਆ ਸੀ। ਅਗਰ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਘਰ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਜਿਵੇਂ ਬਾਕੀ ਦੁਨੀਆ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਸੀ ਪੰਗਾ ਲੈਣ ਦੀ। ਤੇ ਜੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ ਬਰਾੜ ਤੇ ਲਾ ਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਅਵੈਸ ਕੋਲ ਜਾਂ ਅਫਜ਼ਲ ਵੜੈਚ ਕੋਲ ਜਾਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣੀ ਬਰਾੜ ਤੇ ਲਾ ਦੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵੇਖ ਲੈ, ਚੰਨ ਚੜੇਗੀ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਵੇਖੇਗੀ। ਇਹ ਸਿਕਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਕਮੈਂਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੈਂਟ ਲਿਖਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਸਨ। ਉਹ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਉਹ ਮਜ਼ਾਕਬਾਜ਼ੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਸਹੀ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਤੇ ਇਹ ਮੁਹਾਵਰਾ ਵਾਕਈ ਸੱਚਾ ਸਾਬਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੀਕਰ ਆ ਗਿਆ, ਜੇ ਸੀਕਰ ਆ ਗਿਆ। ਨਹੀਂ ਵੜੈਚ ਸਾਹਿਬ ਪਤਾ ਚੱਕਰ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਚਲੋ ਜੋ ਹੋਣਾ ਸੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਸਿੰਪਲ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਪਤਾ ਕਿਸ ਚੱਕਰ 'ਚ ਸੀ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਜਦੋਂ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਉਹ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਾ ਦੇ ਆਪਣਾ ਬਿਆਨ, ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਾ ਉਹ ਇਹਨੇ ਇਹੀ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਕਰਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਿਖ ਦਿਆ, ਫਲਾਣਾ ਨੇ ਇਹ ਲਿਖ ਦਿਆ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਐਮਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਡੀਅנס ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਐਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਝ ਫੁੱਦੂ ਆਡੀਅנס ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬੇਟੇ ਤੂੰ ਤੇਰਾ ਪਾਲਾ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਬਿਆਨ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਾਵਾਂਗਾ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਨਾ ਇੱਕ ਆਮ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਜਿਵੇਂ ਕਾइंड हार्टेड है, काइंड हार्टेड साहब भी थले ओदा दा वो स्पीकर साहब आपने करानवी साहब का जवाब नहीं दिया। काइंड हार्टेड मैं क्यों दूं करानवी साहब का जवाब जब यह बात ही मिर्जा साहब की है। इररेलेवेंट, वो टॉपिक नहीं है ना काइंड हार्टेड साहब, इररेलेवेंट। यही तो तुम लोगों को बेवकूफ बनाया एमडीओ ने आज तक। मिर्जा गुलाम अहमद को वो झूठा कह गया है, साबित सच्चा नहीं कर पा रहा, तो ये स्मोक स्क्रीन क्रिएट करेगा। मैंने तो कहा है कि करानवी साहब के ऊपर मैं लाने बरात करूंगा, लानत डालूंगा, लेकिन तू पहले ये मान के मिर्जा गुलाम अहमद ने दजल किया बाइबल के साथ। मानता ना फिर मैं करानवी साहब का भी कहता कि दजल किया। मिर्जा साहब को तो नंगा करके गया वो। अल्लाह का शुक्र है अल्लाह ताला ने इज्जत रखी है, भगोड़ा भाग के गया आज मिर्जा साहब को नंगा करवा के गया, ट्रक के नीचे दे के गया। ये यकीन करो रमजान पे बहुत भारी है। जुल्म सिर्फ ये हुआ है अवैस को ब्रॉड नहीं फेंकनी चाहिए थी, आज मैंने रेती लितर इसकी पिट सुझा दी थी आज मार मार के, ब्रॉड नहीं फेंकनी चाहिए। नहीं अवैस की भी मजबूरी, असल में अवैस के पास वहाँ पे मेहमान आ गए थे और अवैस को ज़ाहिर है ये तो लामाला चीज़ें हो जाती हैं। आई एम बैक। असल में बात यह है कि दो चीज़ें हैं, मैं आ गया हूँ। मैंने असल में मैं माजर चाहता हूँ, बिल्कुल मैं इस चीज़ को ऑन करता हूँ कि ज़री बात है ब्रॉड लगाई है तो फिर इसका ख्याल भी मुझे रखना चाहिए, लेकिन ज़री बात है कारोबारी मामला भी बहुत अहम होते हैं। तो मेरे दोस्त आ गए थे। दूसरी बात यह कि वो चूँकि मुझे ऐसे लगा कि ये बात अकाबरीन को बुरा भला कहने पे चली गई है, तो मैं तो कहता हूँ कि दोनों के काबरीन को बुरा भला नहीं कहना चाहिए। मैं तो दोनों की साइड से ये नहीं कह रहा, उनकी साइड से भी हमारी साइड से भी, भाई हमारे काबरीन को भी बुरा भला नहीं कहना चाहिए और उनको भी नहीं कहना चाहिए। तो मैंने जब देखा कि माहौल ख़राब हो रहा है तो मैंने फिर इसलिए मेरे पास एक ही ऑप्शन था कि मैं ब्रॉड को गिरा देता, तो वो मैंने गिरा दिया है। और समहाउ अगर किसी का दिल दुखा है, किसी का कोई भाई अगर मेरी तरफ से कोई हुई है दिल आजारी, तो मैं उसके लिए माजरत चाहता हूँ। अवैध भाई जब आप मौजूद नहीं थे, मेरा टाइम लगा था, आप वो बीच में बोला है ना तो आप उसको चुप कराते, आप उसको चुप करवाते। आपने उस भगोड़े को मौका दिया, वो तो वेट कर रहा था, वो तो भागने के वेट में था। जाहिद भाई मेरी बात सुने एक मिनट यार। जाहिद भाई मसला ये था कि उस वक्त मुझे नहीं पता था कि यार एकदम से लोगों ने आ जाना है, अगर वो ना आते तो मैं तो नहीं उनको, मैं मेहमानों को उनको मैंने बिठाया भी है 10-15 मिनट। देखें अवैस भाई जो हो गया, लेकिन देखें ये जो बात अब आप कर रहे हैं ना, आपने अफजल वड़ैच साहब को कॉल करके बुलाया, इसका मतलब है आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि आप ब्रॉड चला रहे थे। दूसरी बात ये है कि जब आप पीछे गए ना, आपको चाहिए था किसी बंदे को यहाँ पे उसके हवाले करके जाते कि भाई गुफ्तगू चल रही है, ये बंदा जो है वो होल्ड करेगा। ठीक है अफजल भाई को देखे चले गए बहरहाल देखे ना, ब्रॉड नहीं गिरनी चाहिए थी, ब्रॉड नहीं गिरनी चाहिए थी, अफजल साहब को छोड़ देते ना। फिर जब आप अफजल साहब के हवाले करके गए थे, उमर भाई एक मिनट मैंने काइंड हार्टेड को शेयर करके बुलाया था, मैं उसको जवाब दे लूँ। काइंड हार्टेड साहब हमारे पास इस बात का सबूत मौजूद है कि जो आपके शेख आदी साहब है ना, वो जनाब यहाँ पे तशरीफ़ लाए थे अवैस के पास और उन्होंने कहा था हमें हवाला मिल गया है,
जो सीकर ने झूठ बोला है ना, हमें वो हवाला मिल गया, हमने वो हवाला पेश करना है, हम सीकर को ढूंढते फिर रहे हैं। इसके ऊपर हमारी गुफ्तगू तय हुई थी, और जिस दिन 12 बजे की गुफ्तगू तय हुई थी वो भी इसी के ऊपर तय हुई थी कि हमें हवाला मिल गया, हमें हवाला मिल गया जी, हमने हवाला पेश करना है, सीकर में बाहर कढ़ो जी, हम सीकर को ढूंढते फिर रहे हैं। तो आज जिस तनाजुर में यहाँ पे गुफ्तगू करने के लिए वो आए थे शेख आदी साहब सलीम मीर को लेके, उन्होंने वो हवाला पेश करना था बाइबल से, उन्होंने रहमतुल्लाह किरानवी साहब की तहरीरें नहीं पेश करनी थी। वो आप जो वहाँ पे कह रहे हैं ना आपने बुज़दिली दिखाई है, तो बुज़दिली तो तब होती ना कि उनके साथ तय ये होता कि रहमतुल्लाह किरानवी साहब की तहरीरें सलीम मीर पेश करेगा, हम मिर्ज़ा साहब की तहरीरें पेश करेंगे। तो जी सलीम मीर की उन तहरीरों का दिफा नहीं किया, सीकर ने जवाब नहीं दिया रहमतुल्लाह किरानवी साहब का। जब तय ये हुआ था कि बाइबल का वो हवाला पेश करना है जिसमें वो बात लिखी हुई है जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब ने कोट की है, तो फिर सलीम मीर को वो हवाले देने थे। और शेख आदी जो है उसने सर पे टोकरा रख के यहाँ पे भंगड़े डाले थे कि झूठ बोल दिया। बाकायदा सलीम मीर जो है वो सीकर की ऑडियो प्ले करता रहा अपने उसके ऊपर ब्राड के ऊपर बैठ के कि देखें जी ये झूठ बोल रहे हैं, ये बात लिखी हुई है, हर चीज़ का प्रूफ यार मौजूद है। तो जो बात जाहिद साबित भाई होनी एक थी दू- उससे क्यों बात भाग गए? बात तो ये है ना। बात ये है कि देखिए एक दूसरे के काबरीन अवैस तो मैं भाई सिर्फ ये एक कहता हूँ कि मिनट एक मिनट अवैस भाई एक मिनट, आपने पहले स्टार्टिंग में ये कह दिया था कि जब कोई बात ऐसी हो मैं ब्रॉड गिरा दूंगा, ऐसे ही कहा था ना। अब मैं आपको मैंने बताता की हूँ थी हुआ ये बात। गलती कहाँ हुई है, जो उमर हुआ है। भाई एक शट अप मिनट कर लो, सीकर भाई 10 सिर्फ मिनट यार एक जो मर्जी सेकंड कर लो यार, एक मैं इधर सेकंड इधर मेरा रोला पिया तुसी उधर जो मेरी जान छाड़ दो 10 मिनट वास्ते यार तुसी ते मेनू ते तो काम ते इधर यार छोड़ दो, अच्छा जी ठीक है छोड़ ठीक दो है भाइयों, ठीक है। बात करो। बात कंप्लीट हो लेने देते, 2 मिनट सीकर भाई के उमर फिर गिरा भाई देते। उमर भाई गल छोड़ो, हो गई गल छोड़ो, हुण इंतजामी मामला तू छोड़ो, लेकिन बात ये है नहीं यार साडा भरा वा सीकर वड़ैच ना साहब, लड़ रहे यार थे, नीचे वैसे वड़ैच बुला साहब, रहे। यार नीचे हादी साहब आए हैं, मैं उनको उठा सकता हूँ सीकर भाई? एक मिनट, नहीं नहीं यार, नहीं तुम नहीं क्यों जरूरत है उठाने की? मतलब या तो वो मीर सलीम को उसने पूछा लेके आया मीर सलीम को, क्यों हम प्रोटोकॉल पे यार वो ऐसे ऐसे लोगों को? नहीं प्रोटोकॉल नहीं, उनसे पूछने हो सकता है वो नहीं लेके वो प्रोटोकॉल भाई लेके नहीं आ यार, जाए ना। सीकर साहब वो अगर रेलेवेंट तो उससे बात पूछे होगी वो ना, मीर सलीम को लेके आया यार तो रेले उसको उठाए। वो तो यार उठाएंगे मेरी तो बात बात सीकर होगी भाई, ना, अब थोड़ा उसमें देखें क्या वो है? बात उठाएंगे तो मतलब ये बात तो उससे करने देना, बात करने देंगे तो चलो मैं पता चलो, चलेगा ना, जरी बात है वो फिर वो कॉल। यार मुझे कुर्बानी कौन देगा? मुर्तजा भाई नीचे करूँ आपको? नहीं मैं नहीं, दे देता हूँ, मैं दे मुर्तजा भाई को यार उठाए, मुझे उठाए उतार दो, मुर्तजा, मुझे नहीं नहीं, उतार दो, मुर्तजा भाई को मैं से उतार दो। पारी का टाइम है, शाह मैं शाह सिर्फ एक मिनट कहता था, ठीक है शाह साहब आप मैं बैठे रहे, सिर्फ सही एक तीक्षा मिनट साहब कहता आप बैठे रहे मुर्तजा यार। भाई आप करें ना बात। ओहो मुर्तजा भाई चले ओ गए यार ये क्या, ओ यार मुर्तजा भाई को उमर भाई भी थोड़े चले गए। और नहीं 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 बैठे रहो यार, अब अबू कवर बैठे रहो यार, थोड़ी मेनू बचाना किन्ने है? अस्सलाम वालेकुम अवैस भाई, मेरी आवाज आ रही है? मैं ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਵਾਂ, ਵੈਸੇ आ ਜਿਹੜਾ रही है ਬੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਗੱਲ करा दे। हाँ हाँ जी हदी भाई आ रही है आपकी आवाज़। ठीक है अवैस भाई, बात ये है, ये अभी पहले तो जैसा आपकी बात का जवाब के हवाले हमारे पास मौजूद है। अपना माइक ठीक करें, माइक ठीक करें, आवाज़ नहीं माइक ठीक ठीक है करें। हदी भाई, आवाज़ ठीक है हदी भाई, अवैस आवाज़ भाई, ठीक है। हवाले हमारे पास मौजूद हैं और ये बड़ैत साहब इधर बैठे हुए हैं। मैं आज इनकी बात की, ये जो बात पहले भी कर रहे थे कि इनको हवाले पढ़कर भी दिखाए गए हैं और बाइबल खोल कर भी दिखाई गई है, ये सारे 2 घंटे बैठे रहे हैं, रिकॉर्डिंग मौजूद है, हमारे पास हवाले मौजूद हैं। ऐसी कोई बात नहीं है, ये जो इल्ज़ाम लगाते हैं ना, ये जो गलत बातें करते हैं, ये करते जाएं, कोई ऐसा मसला नहीं है। बात आगे बढ़ेगी। बड़े साहब आप नेक्स्ट आप बता दें आप कब आ रहे हैं हमारे पास, ताकि हम आपको हवाले पेश करें। अच्छा अब आपकी अवैस साहब, बारी, आपने हमारे पास आने को कहा है। आप इनको नेक्स्ट का आप इनको अभी जवाब दें, क्योंकि अभी यहाँ पे बात हुई थी हवालों के ज़िमन में। आदि साहब, मैंने उस बराड़ पे भी आपको बार बार यही कहा था कि ना मैं इल्मी मेरा फील्ड है, ना मैं इसमें पार्टी हूँ, मैं एज ए लर्नर के तौर पे जरूर जाता हूँ हर जगह पे, लेकिन सीकर साहब के मुतल्लिक़ जो हवाला जाता है, मैंने उधर भी आपको बार बार कहा था कि आपको सीकर साहब को जवाब देना पड़ेगा, उन्हीं को जवाब दें। हवाले दूसरों को दिखाना ठीक है, आप पता नहीं वो कौन से हवाले थे, कहाँ से आए, मेरे पास तो ना कोई उसकी वेरिफिकेशन थी, ना मैंने उस तरह से को पढ़े उनको, तो इसलिए वो हवाले मैटर नहीं करते। वो एक ठीक है, आपका एक प्रोपेगेंडा मुहिम है, आप जारी रखें, आपको हक हासिल है, लेकिन बिल्कुल मैं ओनरशिप नहीं लेता कि आपने मुझे कोई हवाले दिए, ऐसी कोई बात नहीं है। आपने कोई जिक्र करते रहे, पता नहीं क्या जिक्र किया क्या नहीं किया, मेरी उसमें कोई दिलचस्पी नहीं थी, ना ही मेरा ये मजमून है। ठीक हो गया फिर मुझे मौका दें फिर। जी अवैस साहब, अभी जो वाकयात हुए इसके ऊपर बड़ैत इनको साहब आप बैठ जाए ना, मुझे मौका दें, अब मैं अपनी बात रख लूं ताकि। वड़ैच साहब 1 मिनट दे दे, आदि साहब 1 मिनट आगे, 1 मिनट। यार सब म्यूट लगा, एक मिनट सब स्टेप बाय स्टेप।
تو پیارے بھائی ہماری بات ہو چکی ہے کہ پہلے ہم آئیں گے پھر آپ آئیں گے، بات ہو چکی ہے، کسی بات پہ قائم رہنا ہے یا ساری باتوں سے آپ نے پاؤں کھینچنا ہے؟ اب آپ کی باری ہے، آپ نے آنا ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے؟ جب بھی آپ کا دل کرے آ جانا، ہم حوالے دینے کے لیے تیار ہیں پیارے بھائی۔ وہ حوالے جو یہاں دے حوالہ کے امیر گئے سلیم حاجی صاحب صاحب، نے پڑھے ہیں وہ اب میوٹ کریں پیارے بھائی، آپ سے حاجی نہیں صاحب بات آپ ہو رہی یہاں میرے پیارے حوالہ بھائی، دے کے گئے ہیں، آئے ہیں تو آپ آپ سے جو ہے کوئی بات چاول نہیں۔ کھانے اویس آئے بھائی تھے؟ یار ان کو میوٹ کریں یار او پلیز۔ بھائی شاہ صاحب آپ ٹھہر یہاں جائیں، کرنے شاہ ہی آئے صاحب تھے۔ شاہ صاحب رک جائیں، اویس اوور ٹو یو، شاہ صاحب رک اچھا جائیں، جی اچھا اویس۔ ایک منٹ، اچھا مجھے موقع دیں۔ اچھا بات یہ ہے کہ اب مجھے جتنی شیخ ہادی بھائی ایک منٹ رکیے گا ذرا۔ اچھا بات یہ ہے کہ میں تو کہتا ایک دوسرے کی براڈ پہ جانے کا تو کوئی پرابلم میرا نہیں خیال ہونا چاہیے، لیکن مسئلہ اب یہ ہے کہ وہ دیکھیں کیا بنا، وہ وہی بنا جس کا ڈر تھا کہ میں نے یہ کہا تھا کہ یار یہ چیز ہوگی تو میں براڈ گرا دوں گا۔ اگر تو ہم نے صرف علمی بات کرنی ہے یار، مطلب یار ایک دوسرے کو برا بلا، ایک دوسرے کے قابرین کو ماں بہن کی گالیاں نکالنی ہیں، تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ نہ مرزا صاحب کو گالیاں نکالے، نہ کوئی یار عائشہ کی گستاخی کرے، نہ کوئی کسی اور کی گستاخی کرے۔ یہ جو چیزیں نا دیکھیں ہادی بھائی، یہ تھوڑا سا میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم اس طریقے سے بات کر سکیں کہ یار کہ یہ نا مطلب کوئی میانہ روی جس کے اندر ہو۔ میانہ روی یہی ہے کہ اب مجھے پتا ہے کہ مجھے یہی کہا جا رہا ہے یہاں پر عائشہ کی گستاخی ہوئی ہے اور تم کہاں تھے، اب میں سارا کے سارا برڈن میرے اوپر اس گستاخی کا آ رہا ہے۔ تو یہ تھوڑا سا میرے لیے اس کو لے کے چلنا، میں کہتا ہوں اس کا کیا، اس کا حل یہ ہے، یہ حوالہ جو ہے اب ہونا کیسے ہے، مطلب اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ سیکر بھائی کا ایک دعویٰ ہے، اب اگر میں پوری بات کر لوں پھر آپ اس کو سمجھیے گا جہاں پہ غلطی ہو۔ سیکر بھائی کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ جو بات کہی ہے مرزا غلام احمد صاحب نے، یہ تورات زبور انجیل کے اندر موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور مرزا صاحب نے یہ بات منسوب جو کی ہے یہ غلط منسوب کی ہے۔ اگر ہادی بھائی یہ بات ہے تو اب کیا کریں گے، آپ کی سائڈ سے آپ وہ چیز دکھائیں گے کہ یہ تورات زبور انجیل پر کے اندر موجود ہے، آپ دکھانے کے یار دیکھیں یہ ہے اور یہ بات بالکل واضح طور پر ہے۔ اچھا اگر آپ دکھانے میں ثابت کر دیتے ہیں کہ ہاں وہ موجود ہے، تو اب اس معیار پر آپ کوئی، میں کہتا ہوں دنیا کا کوئی بندہ بھی آ جائے تو وہ جس نے بھی وہ بات اسی معیار پر لکھی ہوگی ڈیفینیٹلی وہ وہی ہوگا جو مرزا صاحب کے لیے الفاظ ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے ہے نہیں۔ یہ تو مطلب انڈرسٹوڈ بات ہے، یہ منہ سے نکلوانا یا ایسے بات کرنا میرے خیال اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو بہترین بات یہ ہے کہ سب سے پہلے جو اس کو تھوڑا سا علمی بنایا جائے اور سامنے رکھی جائے کہ یہ تحریر لکھی ہے۔ اویس بھائی آپ کو تھوڑا مشکل ہو رہی بیان کرتے ہوئے، میں کر دیتا ہوں، بات سنیں۔ پہلی بات تو یہ اویس بھائی، یہ میری براڈ نہیں ہے، پہلی بات ٹیکنیکل میں غلطی درست کر دوں۔ میر سلیم نے کہا تھا میں سیکر کے پاس چلا جاؤں گا، سیکر میرے پاس آ جائے، یہ میری براڈ نہیں ہے۔ میر سلیم آپ کے پاس بیٹھا تھا اور شاید طے یہ ہوا تھا، آپ نے اجازت لے کے مجھے اٹھایا تھا، یاد ہے آپ کو اویس بھائی؟ جی جی، تو یہ میری براڈ ہے کیا؟ میری منشا میں کے نے ساتھ تو میں نے نیوٹرل نہیں، میں نے تو نیوٹرل ایک جو تھا یہ وہ براڈ جو پھینکی گئی میری باری میں پھینکی گئی، یہ میری براڈ تھی نہیں۔ اسی لیے بات یہ ہو رہی ہے میرے بھائی، دیکھیں غور سے سنیں، میں نے ایک حوالہ پڑھا، ایک نہیں چند حوالے پڑھے، اس کے اوپر میں نے خدا کی قسم کھائی کہ مرزا غلام احمد صاحب نے غلط بیانی کی ہے، بائبل میں وہ چیزیں نہیں لکھی۔ ٹھیک آج ہے۔ جیسے ہی میر صاحب آئے ہیں انہوں نے کہا ہم نے جھوٹ پکڑ لیا ہے، میں نے کہا جی میرا جھوٹ ثابت کرے، لے یہ گھوڑا یہ میدان، دیٹس اٹ۔ ٹھیک ہے، اس میں کرانوی صاحب کیوں آ گئے، آپ اب عائشہ کیوں آ گئی؟ اچھا کیوں آگے؟ اچھا میں بتاتا ہوں کیوں آگے۔ اچھا اب اما عائشہ کیوں یہ مجھے نہیں پتا، اب یہ وہ کہہ رہے ہیں، ویسے نیچے ایک منٹ ٹھہرے، ایک دوست ہیں نیچے ٹھہرے، میں ذرا ایک منٹ میسج پڑھ دوں۔ شیخ بابر الہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میر صاحب نے صرف ثناء اللہ امرت سری صاحب کی کتاب سے حوالہ دیا تھا اور گستاخی سیکھنے نے کی تھی۔ اب یہاں پر بات یہ ہے، اما عائشہ کا تو حوالہ پیش کرنے کا کوئی تک بنتا ہی نہیں ہے نا، کیونکہ یہ بات ہی نہیں ہے، یہ موضوع ہی نہیں ہے۔ موضوع یہ ہے یہاں پر کہ جو آپ نے، اگر آپ کے سامنے بائبل رکھنی چاہیے کہ بھائی یہ بائبل نے یہ لکھا ہوا ہے، لیکن سیکر بھائی ایک مسئلہ ہے نا یہاں پر، مسئلہ یہ ہے کہ جو اس زمن میں، مطلب اس تحریر کے اوپر جو مرزا غلام قادیانی صاحب کے اوپر جو الزامات کہ ہے کہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے، بات جھوٹ بولنے کی ہو رہی ہے، تو اگر بات جھوٹ بولنے کی ہو رہی ہے تو پھر تو میرا خیال ہے پھر تو آپ کی بات ویسے ٹھیک ہے۔ ایک منٹ میں وہ یار سمپل سی بات ہے، میں انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی، ہاں سمجھ گیا ہوں، ٹھیک ہے ہاں ٹھیک ہے، ڈس آنیسٹی کی بات۔ شیخ ہادی بھائی میری بات سنیں، سیکر بھائی کا دعویٰ ڈس آنیسٹی کا، بیسیکلی اس کو ذرا انڈرسٹینڈ کریں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈس آنیسٹی ہے، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ کسی اور نے کیا یا نہیں کیا، تو یہ اس کے اوپر پھر آپ کیا کہتے ہو شیخ ہادی بھائی؟ یہ ذرا تھوڑا کلیئر کریں ذرا بات، ابھی سمجھ لگی مجھے ان کی بات۔ میرے پیارے بھائی میں نا آپ کو وہ حوالے بھی سینڈ کر دیتا ہوں بائبل کے، ٹھیک ہے؟ ہم نے جو پوسٹ تو ہم نے کر دی ہوئی ہے ہر چیز، ٹھیک ہے؟ ٹک ٹاک پر بھی اور یوٹیوب پر بھی لوگ دیکھ رہے ہیں۔ بات یہ ہے وہ حوالے ہمارے پاس موجود ہیں بائبل کے، میرے پاس موجود ہیں پیارے بھائی، ٹھیک ہے؟ انہوں نے جو بات کی ہے نا
वो बात इनकी रिकॉर्डिंग में मौजूद है, लोगों ने सुनी है, हमने बार बार चलाई है और हमने लोगों को वो हवाले पढ़कर भी दिखाए हैं। ये वड़ैच साहब भी उधर बैठे हुए थे उस दिन। आज के बाद पहली बात तो ये वड़ैच साहब, आपने किसी मामले में ना मुझे लेके नहीं आना, क्योंकि आप मैं कुछ ऐसे लफ्ज़ नहीं बोलना चाहता। बहरहाल मैं सिर्फ आपसे ये गुजारिश करूँगा कि आपकी मुझे लगता है कोई हैसियत नहीं है। आप ना तो कोई दीन के बारे में जानते हैं, ना ही कोई इस्लाम के बारे में जानते हैं, लिहाजा आप ना भाई मैं ये डिबेटर बातें नहीं हूँ, करें। आप मुझे क्यों डिबेटर के बस तौर पे दरमियान में दूसरी बात घसीट रहे अवैस हैं? भाई ये जो मीर सलीम साहब ने इधर बात की है ना, वो ये ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤਾ ਜਾਣਦਾ ਜੀ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ 2 ਆਇਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਸੁਣ ਲਓ। वो सारी बातें जो की है ना, यार ऐसे ना करें ऐसे ना करें वो सारी बातें जो अवैस भाई की है ना, वो आपके बुजुर्गों की किताबों से अच्छा की है। यार उन्होंने हो गया, अपनी बस बात से ठीक हो कोई भी गया, बात ठीक नहीं हो गया, की। काफी हो गया। ठीक है, मीर सलीम मैं वो मीर सलीम हवाले आ रहा है कि नहीं आ रहा? मीर सलीम आ प्यारे रहा है कि भाई नहीं आ रहा? आपने आना है, मेरे प्यारे भाई आपकी चलो बारी है, ठीक हो गया, ये ठीक हो बात गया, तय हुई थी, चलो डन हो आपने गया, आना है, ठीक है। चलो डन हो गया, ठीक हो गया। लेकिन चलो हम होगी ना, आपके साथ खत्म ऐसा होगी बात। रवैया नहीं करेंगे, फिर भी याद बात रखिएगा। बात खत्म हो गई, बात शेख खत्म हो गई, साहब बात शेख साहब ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਆਖਰੀ ਦੱਸ ਦਿਆਂ, ਮੈਂ 2 ਦਫਾ ਸੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਓਪਨ ਲਾਈਵ ਬਰਾਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੁਲਾਉਣ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਸੀ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ अच्छा चलो मेहरबानी ਤੁਹਾਡੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ बहुत ਜ਼ਿਆਦਤੀ शुक्रिया। ਕਰਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹਵਾਲਾ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, जवाब दो। ਹਵਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ अतीक ਮੇਰੇ ਤੇ भाई, ਲਾ ਰਹੇ मीर हो। को चंगी ले कोई बात आए नहीं। और मीर एक्सा के वाला पेश करे अफजल साहब ਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਕਰੋ। अतीक भाई एक सेकंड दीजिएगा, एक सेकंड दीजिएगा। ਵੜੈਚ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਭਾਈਜਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭਦੇ ਫਿਰਦੇ ਸੀ ਹਵਾਲਾ ਦੇਣ ਜੀ ਇਹ ਵਾਸਤੇ, ਲੱਭਦੇ ਫਿਰਦੇ ਸਨ ਜਨਾਬ। ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਮਾਨ ਲਾਲ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਬਹਿ ਕੇ ਹਵਾਲਾ ਕੱਢੇ? ਉਹ ਮੇਰੇ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਦੇ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਛੁਪਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ एक सेकंड भाई, एक सेकंड ਸ਼ੇਖ मुझे ਸਾਹਿਬ मौका ਹਵਾਲਾ दो। ਤੁਸੀਂ ਦੇਣਾ ਸੀ ਸੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, 2 ਵਾਰੀ ਸੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਚੁੱਕੇ वड़ैच साहब ठहरो तो सही, ਅਲੀ वड़ैच ਹੁਣ साहब ठहरो तो ਤੇ सही, ਪਹਿਲਾਂ ठहरो तो सही, एक मिनट ठहरो, एक यार मिनट। अफजल भाई इजी होके बात करें यार साहब यार। ये लाइव आपकी थी अवैस भाई, ये भाईजान मुझे बीच में कोई इंटरप्ट ना करे। क्या अवैस भाई ये भाईजान थे जो हवा कह रहे थे सीकर नू लभ रहे हैं, लभ नहीं रहा, हवाला देना उन्हें, यही था? शुरू में गुफ्तगू तो ऐसी हुई थी, ये जब आए तो इन्होंने मुझे ऐसे ही कहा। ये बैठा है सीकर, ठीक है, बुलाओ कोई माइका लाल है तो मिर्जा साहब को सच्चा साबित कर दे मेरे सामने आके, आज। भाई तुम बदतमीजी करते हो, तुम्हारे साथ कोई क्या बात करेगा? तुमने इसी ब्रॉड एक मिनट शेख हादी भाई, एक मिनट रुकिए यार। सीकर भाई बात ये है कि देखें, अब आप यहाँ पे बैठ के मिर्जा साहब को सच्चा साबित कर देगी तो मौजू ही नहीं है ना, ये तो फिर वही बात है कि यार एक दूसरे को हमने वो। अवैस रुक जाओ, अवैस भाई रुक जाओ, मैं आपको समझाता हूँ मौजू क्या है। अच्छा चलो ठीक है, माइक ठीक नहीं है शेख हादी भाई, माइक। अच्छा नोबट भाई, मैंने यार इसको फिर आप रुखसत कर दो, क्योंकि वो ये तो मनाजर नहीं है बेचारा। नहीं वो एक मिनट, उनकी आवाज ठीक नहीं आ रही, उनको समझ नहीं लग रही। उसके पल्ले कुछ भी नहीं है, उसके पल्ले कुछ भी नहीं है। अच्छा कोई यार कोई इल्जाम यार उसके पल्ले कुछ नहीं, वो मीर सलीम साहब को तो ले गया ना बात करवाने के लिए, वो बात तो कर रहा है। चले ठीक है, अवैस भाई मैंने एक हवाला पढ़ा है मिर्जा साहब का, जरा गौर से सुनिएगा यार। उसको आवाज एक मिनट है, उसको वो बोली जा रहा है शेख हादी भाई को आवाज नहीं जा रही, मुझे उनका माइक ठीक करवा देने। शेख हादी भैया आपका माइक ठीक नहीं, आपकी आवाज बिल्कुल नहीं आ रही, अभी बोले शेख भैया। अवैस भाई ये मोहम्मद हनीफ साहब सबको समझते हैं, ये गाली बात है। शेख साहब मुद्दे He is ते not गल my करो। caliber, अवैस। शेख साहब मुद्दे ते गल करो, एवें ना मेरे इल्जामात लगाना कोई बात नहीं है। He is not my caliber, ये मेरे से और यार पर्सन होगा, कोई मैं अजीब सा कार्रवाई कर लूंगा फिर। शेख साहब गलत लाइन पे चढ़े, प्यार से इजी हो गया, हमने लड़ना नहीं हमने। शेख साहब गलत लाइन ते चढ़े हो, खाम खा ना इल्जाम तराशी करो, मुद्दे ते गल करो यार। अगर कोई इल्मी बात करना चाहते हो तो प्यारे भाई आ जाओ, डरो नहीं। ठीक है जी, मैं इल्मी बात करने लगा हूं जी, मौका दीजिए। हमें मुसलमान करना है तुमने। हाँ ठीक है, चलो ठीक है ना, ठीक है। फिर मोहब्बत और प्यार से आके हमें दावत दो प्यारे भाई। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੱਚਾ ਨਾ ਸਾਬਿਤ ਕਰਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਕਸਮ ਖਾਧੀ ਹੈ। यार हुटिंग ना करें यार, जाहिद भाई हुटिंग ना करें यार प्लीज। यार हिम्मत करो प्यारे भाई। वो क्या कर रहा है भाई अवैस भाई, वो क्या कर रहा है यार? उनको उनकी तो आवाज ही नहीं आ रही, वो करके उनकी आवाज ही नहीं आ रही यार, आप ये भी तो देखिए। आपको नहीं ना आ रही, हम तो सुन रहे हैं ना भाई, वो पर्सनल अटैक कर रहा है हमारे ऊपर, आपको नहीं उसकी आवाज आ रही ना। गलत बयानी ना करो, कोई पर्सनल अटैक नहीं किया, मैं ये कह रहा हूँ मुझे इस्लाम की दावत दो आके। ठीक है मैं देता हूँ, ठीक है मैं देता हूँ, मेरी ब्रॉड पर आकर मुझे इस्लाम की दावत दो। ठीक है म्यूट लगाओ, मैं देता हूँ। अखलाक और मोहब्बत और प्यार है। शेख साहब थोड़ी जी दावत ते होनी ले जाओ, ठहर जाओ, मुझे दावत दे, थोड़ी जी दावत होनी दो जी।
ठीक हो गया जी, ठीक चलो हो सीकर गया। भैया बात है चलो अच्छा जी, अच्छा जी, इन्होंने मोहम्मद हनीफ एक तो बड़ा याद आ रहा है, ठीक है, मैं इन्होंने जवाब दे देना है कि मोहम्मद हनीफ था। अच्छा देखिए अवैस भाई, मैंने मिर्जा साहब की है इबारत पेश। अवैस भाई जरा गौर से सुनिएगा जरा, आप अटेंटिव है? जी मैं बिल्कुल आपको सुन रहा हूँ। चले मैं ये जरा दुनिया भी सुन ले जरा, ये जरा अवैस भाई सुनिएगा। मिर्जा साहब कहते हैं अपने इस हवाले में, और ये मलफूजाते मसीह मऊद हैं, जरा इसमें सुन लीजिएगा। वो कहते हैं जनाब के ईसाइयों को जवाब देते वक्त